अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग कहेंगे आपको रूही एस10 में। और कैसे हैं आप, क्या हाल चाल हैं आपके, और उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैर और आफियत के साथ होंगे। और 2 छुट्टियों के बाद जब बंद आता है तो फ्रेश होता है, तो मैं फ्रेश नहीं हूँ। आज मैं बता दूँ, आज मैं फ्रेश नहीं हूँ। अच्छा जी, हुआ क्या कि यार जब छुट्टी हो तो जो है आपकी जो बाजी होती हैं, जो काम वाली होती हैं, वो नहीं आती। तो छुट्टी कहाँ होती है हमारे यार। यहाँ से काम ख़त्म हुआ, उसके बाद घर गए वीकेंड में, तो मैंने कहा यार हफ्ता है, आज मैं एंजॉय करूँगी, कोई अच्छी सी मूवी, कोई ड्रामा, क्योंकि टाइम ही नहीं मिलता, पूरे हफ्ते देखने का मौका नहीं मिलता मुझे। तो मैंने कहा थोड़ा सा देखूंगी, थोड़ा सा जो है अच्छी सी सफाई घर की हो जाएगी, वो भी मैं करा लूँगी घर के। लेकिन हुआ क्या, इंतज़ार इंतज़ार, नाश्ता हो गया जी, अब बर्तन पड़े हैं, अब सफाई करनी है, 2 बज गए यार। ओ भाई कहाँ गई बाजी। तो फिर जो है मुझ जैसी बाजी को, मैं कहूँगी बाजी को, उठना पड़ा और जी उठ के सारे काम करने पड़े। और जी बर्तन भी धोए मैंने, और सफाइयाँ भी की, और उसके बाद जो कपड़े भी धोए। तो उसके बाद जो है कितना लग पता किया, तो वो वाला मुझे पता लग गया कि बाजियां हमारी बेचारी कितनी मेहनत करती हैं। और ये जो फिजिकल काम होते हैं ना, ये ज़्यादा औखे होते हैं, मुश्किल होते हैं। बोल तो हर कोई लेता है, मैं भी बोल लेती हूँ, यहाँ आके बड़बड़ बड़बड़ करते रहते हैं, ये बोल वहाँ की सुना, वहाँ की सुना। लेकिन ये काम जो है ना, ये करने के काम है, और सबसे मुश्किल काम है घर के काम करना, घर को संवारना, घर को बनाना। और मैं अप्रिशिएट करती हूँ अपनी सारी बहनों को, सारी सहेलियों को, सारी आपियों को, जो घर संभाल रही हैं, बड़े एहसन तरीके से घर संभाल रही हैं, साफ सुथरा रख रही हैं। मासी को हदायत देना भी कोई कम काम नहीं है, यहाँ रख दो बाजी, ये है। और हर काम बाजियां नहीं करती, फ्रिज साफ करना है तो खुद साफ करना है, माइक्रोवेव साफ करना है तो आपने खुद साफ करना है, अगर आपने अलमारी बच्चों की कपड़ों की साफ करनी है तो भी आपने खुद साफ करनी है। तो सारे काम, ये जो छोटे मोटे हमें लगते हैं ना, ये बहुत बड़े काम होते हैं, सारे काम मैंने किए और बिल आखिर में थक गई। तो इस वजह से जो है इस बार मेरा वीकेंड अच्छा नहीं गुजरा, मैं इसलिए कह सकती हूँ। ना कहीं घर जाना वैसे ही नहीं होता था, फिरना फराना, कोरोना है तो कहाँ जाना है, तो कहीं ना आना तो नहीं, कहीं ना जाना, तो ये हाल है। और ऊपर से मशवरे फ्री, ये बड़ी बात है हमारे पास, हमारी मैं कहती हूँ लोगों के पास, और कोई काम हो ना हो मशवरे तो हाजिर है। और यही हाल मेरे हस्बैंड ने किया, बच्चों ने किया, बाबा ये क्यों नहीं कर लेती आप, ये क्यों नहीं कर लेती, ओ होए। तो बस कुछ ना पूछें, 2-3 दिन मेरा बीपी हाई रहा, लेकिन कंट्रोल किया मैंने। गुस्सा नहीं करना, कुछ बोलना नहीं, बस यही कहा खुदा का वास्ते आप लोग तो चुप हो जाया करो। तो ये हाल है। तो अच्छा जी, प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। मैं तो अपना रोना धोना धोती रहूंगी, मेरा तो काम ही यही है, हर बात आपको बताना। और जब तक मैं बताती नहीं, मुझे पता है, आपको भी पता है, सुकून आयशा को नहीं मिलना। तो चलते हैं, आज की जो गेस्ट हैं उनसे आपका तारुफ कराते हैं। और अच्छा लगता है जब बच्चियां आती हैं और माशाल्लाह माशाल्लाह कुछ कर रही होती है, फिर मुझे अपना ज़माना याद आ जाता है। आयशा ने कितनी मेहनत की थी और किस तरह आगे बढ़ी थी मैं। और शादी के बाद सारी एजुकेशन, मुझे तो मौका ही नहीं दिया, माँ बने शादी करो जी, क्योंकि हमारे फैमिली नॉर्म्स ही ऐसे हैं, जल्दी करो जी, घर में नहीं बिठाना, क्या करेंगे बिठा के। तो ये हाल हुआ था हमारा। लेकिन उर्वा अनम है हमारे साथ, जो कि CSS ऑफिसर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, इनको हम वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं ठीक हूँ और बहुत शुक्रिया। ऐसा कोई दबाव लड़की तुम्हें था या नहीं था? और वो आज ये बताओ, ये होता है कि ये आगे नहीं पढ़ाना अभी बच्चियों को, शादी करनी है, क्या करेंगे पढ़ के, तो कुछ ऐसा था तुम्हारे साथ या नहीं हुआ? फॉर्चुनेटली मेरी फैमिली पढ़ी लिखी है और वो बेटियों की एजुकेशन के बारे में बहुत ज़्यादा फोकस रहे हैं कि जी बेटियों को पढ़ाना है। मैं वैसे एक रूरल बैकग्राउंड से हूँ, वहाँ पे ओवरऑल बहुत सारी फैमिलीज़ में इस तरह का रिवाज नहीं था, लेकिन मेरी फैमिली में मेरे फादर, मेरे ताया अबू, मेरी पूरी फैमिली में ओवरऑल वो पढ़े लिखे भी थे और वो चाहते भी थे कि मैं पढ़ूँ। तो इसलिए मुझे थोड़ा सा इस चीज़ का एज मिला कि हाँ जी यार पढ़ना है बच्ची ने, इसको पढ़ने दो। यहाँ तो है उम्र गुजर जा रही है यार, गुजरी जा रही है, रिश्ता कहाँ से आएगा, आया है तो फल लो एनू और बस कर लो, इसको भेजो, क्या करेंगे यार घर में बिठा के। यार इस तरह की सोच, ठीक है सरवाइव किया, कुछ बनना था ना, बन गई यार। लेकिन मैं डॉक्टर बनना चाह रही थी यार, नहीं बनी, मैं क्या करूं, एंकर बन गई, तो यही बेहतर होगा, अल्लाह ताला की तरफ से भी यही बेहतर होगा। तो ये होता है कि बहुत कुछ आप करना चाह रहे होते हैं, लेकिन घर वाले कहीं ना कहीं रोड़े अटका रहे होते हैं, नहीं हमने आपकी जल्दी शादी करनी है। अच्छा जी, मोहम्मद मुजम्मिल भाई हमारे साथ सिंगर हैं, इनको भी वेलकम करते हैं। कैसे हैं आप? ठीक, कोई शिकवा गिला है? आज कर सकते हो तुम, आज दिन ही ऐसा रख दिया है, कोई है दिल में कथार से, कोई बात करनी है, तुम भी कर सकते हो। जी शिकवा यही है कि
آج کل جو حالات چل رہے ہیں پاکستان کی، پوری دنیا میں، اللہ بہتر کرے. اور شکوہ تو یہی ہے. ابھی مجھے کہہ رہے تھے عائشہ میں نے ایک بات کرنی ہے، ابھی میں نے اسٹارٹ پروگرام لیا نہیں، ابھی میں اپنا دوپٹہ شوٹہ ٹھیک کر رہی ہوں. تو میں بتا دیتی ہوں کیا بات تھی. تو بات یہ ہے کہ جو ہمارے بھائی مزمل ہے ماشاءاللہ سنگر ہے پروفیشنل، اور یہ جو ایک اسکول میں جو ہے وہاں پرفارمنس بھی دیتے ہیں اور وہاں اسکول میں بچوں کو میوزک بھی سکھاتے ہیں. تو ان کا کہنا ہے یہ کہ عائشہ جس طرح کی حالات ہیں اور پینڈیمک ہے تو ان کو جو ہے ان کی سیلریز نہیں دی جا رہی. تو آپ کی آواز ہے روحی بھائی، بولو جو بولنا ہے آپ بول سکتے ہیں. حالات یہ ہیں کہ ابھی تک سیلریز تو ملی نہیں کیونکہ پورا منتھ ہی چلا گیا. بالکل. تو بہت زیادہ ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو یہی سب سے ریکویسٹ ہے کہ کم از کم میکسیمم جو اسٹاف کی سیلری ہے یا جو بھی کہاں سے بھی آ رہی ہے ہیڈ آفس یا جہاں سے میکسیمم وہ تو آنی چاہیے. بالکل. اور کتنے سالوں سے جو ہے یہ وابستہ ہے اسکول سے، میں یہ بھی بتا دوں. اور میری بہت سال ہو گئے ملاقات کو ہوئے، اور کتنا سال ہو گیا ہم آپس میں ایک دوسرے کو جانتے. تو اب اسٹاف جو ہے یہ اسکول ہم دیکھ رہے ہیں صرف وہ جو آن لائن کلاسز لے رہے ہیں نا ٹیچرز، تو ان کو جو ہے سیلری جو ہے پے کی جا رہی ہے. جو لائبریرین ہے، جو اس طرح کا آپ سنگنگ سکھاتے ہیں، تو اس طرح بہت سارے جو ہیں لوگوں کو نہیں دی جا رہی سیلری. یار ان کے بغیر بھی کہتے ہیں گزارا ہو جاتا ہے. تو ایسا نہیں ہے، اللہ کرے گا یہ بہت جلدی پینڈیمک ختم ہو جائے گا، واپس آپ کو ان لوگوں کی ضرورت پڑے گی تو پھر انہوں نے آپ کے ہتے نہیں آنا. یہ آپ دیکھ لیں. بس صحیح ہے رہی ہے نا، یہ بات صحیح ہے. یہ بتانا چاہیے ان لوگوں کو، پھر پتہ ہونا چاہیے آپ ان کے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہونا. اچھا جی، اور واہ آپ کی طرح بات ہے یار اتنے خاموش ہو یار. آپ کوشچن پوچھیں. اچھا، یہ سوالوں جوابوں والا تو کام ہی نہیں ہے، ہم سوال تو کرتے ہی نہیں، ہم تو صرف باتیں کرتے ہیں. اور یہ بتائیں تو سی ایس آفیسر بنی کیسے بنی یار؟ اتنی پڑھائی کرنی پڑتی ہے، کیا کرنا پڑتا ہے؟ کوئی ٹپس بتاؤ، بچیوں کو بتاؤ. بچیوں کے لیے مشکل ہوتا ہے. بیٹے جو ہے ویسے تو آج کل کے بچے بھی نکمے ہو گئے معذرت کے ساتھ، لڑکے بھی کچھ نہیں کر رہے لیکن لڑکیاں بہت کچھ کر رہی ہیں. اصل میں اپرچونیٹیز کی بات ہے، لڑکیوں کو اس طرح سے اپرچونیٹیز کا تھوڑا سا ایشو ہے ہمارے ذرا جو بیکورڈ ایریاز ہیں اسپیشلی ان میں. تو شروع میں تو میری ساری ارلی ایجوکیشن میرے اپنے گاؤں سے ہی ہے. میں نے 5 کلاس تک پرائمری اپنی میرے گاؤں کے اسکول سے ہی تھی. پھر میں نے 8 کلاس تک وہاں پہ ایک آکسفورڈ پبلک اسکول تھا وہاں تک پڑھا. پھر اس کے بعد میرا میٹرک ہے وہاں کے گورنمنٹ ہائی اسکول سے. تو گورنمنٹ اسکول میں پڑھا، کوئی ٹیوشنز نہیں تھیں، آنے جانے کے مسائل بھی تھے، لیکن فیملی وہ جو سارے پرابلمس تھے وہ زیادہ میرے سے زیادہ میری فیملی کو فیس کرنے پڑے. کیونکہ ظاہر ہے لے کے آنا ہے، لے کے جانا ہے. اس کے بعد میں ہاسٹلز میں رہی، سرگودا رہی، اس کے بعد میں بہاولپور رہی، لاہور رہی. تو مختلف جگہوں پہ جب بھی رہی تو میرے پیرنٹس کو اور میرے بھائیوں کو اس میں زیادہ مجھے سپورٹ کرنا پڑا. کیسے کی گھر سے باہر رہنا، ہوم سکنس ہونا، تو یہ چیزیں تو سامنا کرنا پڑا. وہ ظاہر ہے وہ اس طرح کے پرابلمس تو فیس کرنے پڑے. اور لیکن آپ کو جب آپ کا ایک بڑا گول ہوتا ہے، آبجیکٹیو ہوتا ہے، تو میرا خیال ہے پھر آپ کو پرابلمس اپنی فیس کرنی پڑتی ہیں اس طرح کی، اور وہ آپ کو سکھاتی ہیں، وہ آپ کو مضبوط بناتی ہیں. میرا زندگی کا اپنا پورے زندگی کا ایکسپیرینس رہا ہے، جب بھی آپ کی کوئی ویکنیس ہوتی ہے وہ آپ کی اسٹرینتھ بنتی ہے. میں بیکورڈ ایریا سے تھی، مجھے لگتا تھا کہ یہ ایک آپ کے لیے ایک اپرچونیٹیز کی کمی ہوتی ہے اس کی وجہ سے، لیکن وہ بعد میں میرے لیے بڑی اسٹرینتھ بنی کیونکہ مجھے جو بالکل گراس روٹ لیول پہ پرابلمس ہیں ان کا پتہ چلا لوگوں کی. اب اگر میں ایز اے سول سروینٹ ان لوگوں کے پرابلمس کو سالو کرنے کی کوشش کروں گی تو ایٹ لیسٹ مجھے بیٹر انڈرسٹینڈنگ ہوگی. اس کے بعد میری گریجویشن کے بعد میں نے جاب کی ان پریزنس ڈپارٹمنٹ. وہاں پہ بھی میرا بڑا اچھا ایکسپیرینس رہا، لرننگ ایکسپیرینس بہت اچھا رہا کہ مجھے پتا چلا کہ جی جو کرمنل مائنڈیڈ لوگ ہیں ہم لوگ ان کے بارے میں کتنا نیگیٹو جیل میں کام کرنا کیسے تھا؟ ویسے یہ مشکل کام نہیں، ڈر نہیں لگتا؟ نہیں، وہاں پہ مجھے اچھا لگا کیونکہ بہت زیادہ اچھا ایکسپوجر مجھے ملا. ایک بہت ڈفرینٹ قسم کی سوسائٹی سے میرا واسطہ پڑا. اوور آل ہماری جو لڑکیاں ہوتی ہیں وہ تو زیادہ تر اس طرح کے لوگوں سے تو واسطہ نہیں پڑتا. تو آپ کا ایک فورسز کی جاب تھی. دوسرا یہ کہ وہاں پہ کس قسم کے لوگ آتے ہیں اور وہ کیوں کرمنلز بنتے ہیں، اس قسم کی ذرا جو سائیکولوجیکل پرابلمس ہیں، اس کے علاوہ جو ہماری سوسائٹی کے پرابلمس ہیں، ہماری جسٹس کے پرابلم ہے جس کی وجہ سے لوگ اپنے ہاتھ میں قانون لیتے ہیں اور اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں، تو وہ چیزیں سیکھنے کو ملی. تو لرننگ ایکسپیرینس بہت زبردست ہوا اور ورسٹائل ایکسپیرینس رہا میرا میڈیکل کالج. دین اس کے بعد میرا جیل کا ایکسپیرینس. دین ابھی میں ایک فیڈرل گورنمنٹ آرگنائزیشن میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر کام کر رہی ہوں. تو یہ جب ساری چیزیں مل کے انشاءاللہ جب میں ایز اے سول سروینٹ کام کروں گی تو ہوپ فلی یہ چیزیں مجھے بہت ہیلپ کریں گی ان انڈرسٹینڈنگ ڈفرینٹ پرسپیکٹو آف سوسائٹی. تو کتنا پڑھنا پڑتا ہے یہ بتاؤ؟ سول آفیسر جو ہے بننے کے لیے، سول سروس کے لیے کتنا پڑھنا پڑتا ہے؟ کتنی محنت درکار ہے؟ جی محنت تو کرنی پڑتی ہے. اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ بہت ایزیلی آپ بن جاتے ہو. محنت آپ کو بہت زیادہ، اور آپ کو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے ختم کرنی پڑتی ہے لائف میں. جی
جیسے کہ انٹرٹینمنٹ ہے، یہ ساری چیزیں ختم کرنی پڑتی ہیں، تو ڈرامے شرامے ہیں، ہر چیز دیکھتی ہیں آج کی بچیاں. نہیں، اس میں آپ تھوڑا سا لائف میں بیلنس رکھ سکتے ہو. وہ میں نے تھوڑا سا مینٹین ضرور کیا، لیکن پھر بھی اس کے باوجود میں نے زیادہ میرا فوکس پڑھائی پہ رہا. اور میں نے اپنی ساری جو پڑھائی ہے CSS کی پوری، میں نے کوئی اس میں اکیڈمی نہیں تھی، میں نے خود سے سارا کچھ پڑھا اور وہ ڈیورنگ جابس پڑھا. تو اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، اگر آپ ہم جب بھی سوچتے ہیں نا کہ آپ کے پاس سورسز نہیں ہیں، آپ نہیں کر سکتے ہو، تو آپ کم از کم ہمت کرو. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ ہمت کرتے ہو تو فوکسڈ ہو کے آبجیکٹیو کی طرف جاتے ہو نا، تو آپ اس کو اچیو کر سکتے ہو. کوئی بھی میں اپنی اگر اگزامپل دوں تو میں نے جب بھی کوئی پرابلمز آئے نا، تو میں نے ہمیشہ سوچا کہ نہیں، مجھے یہ اچیو کرنا ہے. اور الحمدللہ جس چیز کے لیے میں نے کوشش کی وہ چیز مجھے ملی ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے، میرے پیرنٹس کی بڑی کوشش ہے، ٹیچرز مجھے بڑے اچھے ملے فارچونیٹلی. لیکن پھر بھی اس کے باوجود اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو آپ کہیں سے بھی سٹارٹ کر سکتے ہو. آپ یہ نہ سوچو کہ آپ نہیں کر سکتے ہو، آپ کا ایریا ایسا نہیں ہے، اس طرح کے پرابلمز ہیں. تو آپ ایٹ لیسٹ ان چیزوں کو اپنے دھیان میں رکھو جی کہ آپ نے پڑھنا ہے، آپ نے کچھ بننا ہے، تو آپ انشاءاللہ کر لیتے ہو. بالکل، اللہ تعالیٰ کی بھی مدد ہوتی ہے اس میں. بالکل بالکل، واقعی اگر آپ نے کچھ کرنا ہے تو پھر آپ نے ادھر ادھر کان نہیں دھرنا. یہ بات بتا دیں آپ، یہ جو فری کے مشورے ہوتے ہیں نا، یہ ہر جگہ سے تو آپ کو بھی ملتے تھے؟ یہ میں آپ کو اس میں ایک چھوٹی سی ایڈ بھی کر دوں اس میں، کہ کبھی بھی آپ کو لوگ ڈسکریج کرنے والے بہت ہوتے ہیں. ہمیشہ بہت کچھ آپ کو ہمیشہ اپنے آپ کو فوکس رکھنا ہے، اور آپ نے اپنے بالکل سننی نہیں ہے ایسی باتیں. آپ کے اندر سے انکریجمنٹ آنی چاہیے، آپ کو خود کو اپنے اوپر بلیو کرو، یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. میں میٹرک میں تھی، ہماری ایک ٹیچر ہوتی تھی مس نسیمہ، اگر وہ مجھے سن بھی رہی ہوں گی تو وہ میں اس وقت بڑا سیلف ڈاؤٹ کا شکار ہوتی تھی کہ میں نہیں کر سکتی، اور وہ مجھے کہتی تھی نہیں آپ کر سکتے ہو. اور وہ اپنے اوپر جو یقین آیا اس کے بعد وہ پھر میں نے کنٹینیو کیا، اور الحمدللہ میں یہاں پہ آئی ہوں. تو اپنے اوپر یقین کریں، ہمیشہ آپ کی کامیابی آپ کے اپنے اندر سے سٹارٹ ہوتی ہے، کبھی بھی آپ کے باہر سے نہیں آتی ہے. اچھا، یہ ناکامی کا جو ڈر ہے یہ ساتھ ساتھ چلتا ہے یا اس کو مارنا پڑتا ہے؟ کیا کرنا پڑتا ہے یہ بتاؤ. دیکھیں، پتہ نہیں میں کروں گی نہیں کروں گی، ناکام ہو جاؤں گی. اکثر لوگ نا ابھی کچھ کیا نہیں ہوتا، میں یہ کر رہا ہوں پہلے اناؤنسمنٹ کر دیتے ہیں، میں نے یہ کرنا ہے، میں نے وہ بن جانا ہے. تو پھر یہی ہوتا ہے کہ مطلب ایک ڈر بھی ہوتا ہے کہ میں کہہ تو رہا ہوں، کیا میں ایسا کر پاؤں گا؟ تو ایسی کوئی ہوتی ہے سچویشن؟ یہ پورے تھرو آؤٹ دس پروسیس، یہ CSS کے تو پورے پروسیس میں رہی، اور ڈر بھی رہا کیونکہ بڑا انپریڈکٹیبل ہے. FPSC کا جو CSS کا سٹائل ہے کہ جو کیسے جو کنڈکٹ کرایا جاتا ہے، اس میں تھوڑی سی انپریڈکٹیبلٹی ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے فور شور کتنی بھی پریپریشن کے بعد کہ آپ کر جاؤ گے، آپ کر سکتے ہو کہ نہیں کر سکتے. تو اس انپریڈکٹیبلٹی کی وجہ سے تھوڑے پرابلمز ہوتے ہیں. لیکن یہ کہ پھر بھی اگر کوئی بات نہیں، اگر آپ فیل بھی ہو جاتے ہو نا تو آپ سیکھتے ہو. میں کہتی ہوں either you win or you learn. دو ہی چیزیں ہیں زندگی میں، آپ ہارتے نہیں ہو جب بھی کسی چیز کے لیے کوشش کرتے ہو. تو اگر آپ ہار گئے ہو تو کوئی بات نہیں، آپ نے لرن کیا ہے تو وہ آپ کو کہیں اور کام آئے گا. محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، کون کون سی کوالٹیز ہیں جو CSS آفیسر بننے کے لیے چاہیے؟ کیا ہر اسٹوڈنٹ جو ہے CSS کر سکتا ہے یا آفیسر بن سکتا ہے؟ کیا سمجھتی ہیں آپ؟ میرا خیال ہے کہ ایک ایوریج بچہ بھی کر سکتا ہے، اور یہ میں بڑے وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ کر سکتا ہے. کیونکہ آپ بس اس میں آپ کو زیادہ ٹائم اور ایفرٹ بہت لگانی ہے کہ آپ نے پرسسٹنٹلی محنت کرنی ہے، کنٹینیوسلی آپ نے محنت کرنی ہے. وہ آپ کے لیے مشکل ہوگا، وہ آپ کو بعض دفعہ ڈسکریجنگ ہوگا کہ میں نہیں کر سکتا. لیکن اگر آپ اس میں لگے رہو نا کہ نہیں میں کر جاؤں گا تو پھر ہو جاتا ہے. تو اگر ایوریج بچہ بھی ہو لیکن وہ ہارڈ ورکنگ ہو، فوکسڈ ہو، تو پھر وہ کر سکتا ہے. ٹھیک. بہترین طریقہ کیا ہے پریپریشن کا اگر ہم پوچھیں آپ سے تو؟ دیکھیں جی، اگر آپ کے پاس سورسز ہیں اور آپ ڈائریکشنز لے سکتے ہو کہیں سے تو بالکل لیں. اور آپ کسی سے چاہے ایون ٹیوشنز جا سکتے ہیں، یہ بالکل جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اس کے بعد آپ مسلسل پڑھیں اور فوکس رکھیں. وہی بات میں نے جو پہلے کی تھی کہ آپ ڈسکریج نہیں ہوں. اگر آپ کو کوئی کہہ رہا ہے کہ جی آپ نہیں کر سکتے تو کوئی بات نہیں، وہ کہہ رہے ہیں نا، آپ ان کو کر کے دکھاؤ. اور جو اس چیز کا نشہ ہے اور جو اس چیز کا آپ کو سکون ہے کہ آپ وہ کر کے دکھا دو جو آپ کو سب کہہ رہے ہوں کہ آپ نہیں کر سکتے، تو وہ بہت زبردست چیز ہے. اور مجھے زندگی میں شاید سب سے زیادہ خوشی اس چیز پہ ہوئی CSS کرنے کے بعد، یہ جتنی بھی میری اچیومنٹس ہوئی کہ بہت سارے لوگوں نے کہا یہ نہیں کر سکتی اور میں نے کیا. اور اس کی وجہ سے جو میرے پیرنٹس کے چہرے پہ اسمائل آئی اور مجھے ایسے لگا جو انہوں نے میرے لیے محنت کی ساری عمر، تو وہ اس کا صرف حاصل وصول صرف ایک چیز ہے کہ ان کے چہروں پہ اطمینان. سبجیکٹ کے حوالے سے بھی جانیں گے ایسا کیا اوور آل سبجیکٹ میں سب میں نمبر لینے ضروری ہیں؟ ویکنیس جو ہے وہ کون کون سی تھی آپ کی اور آپ نے اس کو جو ہے اوور کم کیا، یہ سب جانیں گے. لیکن سمجھ جانا چاہیے بھائی، کرونا ہے، کرونا کی وبا ہے، تو اس میں سمجھنا بہت ضروری ہے. سمجھ جائے گی، آپ کوشش کریں گے. تو اچھا،
पूछते हैं हम उर्वा से, उर्वा म्यूजिक भी सुनती हैं या नहीं सुनती? कुछ लोग होते हैं, कुछ स्टूडेंट म्यूजिक के बगैर तो कुछ याद ही नहीं होता, तो कुछ ऐसा है सिलसिला या नहीं? नहीं, पढ़ने के दौरान तो खैर मैं म्यूजिक नहीं सुनती। डिस्टर्बेंस होती है? हाँ जी, वो मुझे होती है, मैं फोकस्ड होके पढ़ती हूँ। हाँ। लेकिन अगर मेरा वैसे किसी वक्त मूड होता है तो मैं म्यूजिक सुनती हूँ, और बहुत ज्यादा सुनती हूँ। जब मैं फ्री होती हूँ तो मैं सुनती हूँ। और फ्री कब होती है वैसे ये बताएं? जब हम बात करते हैं CSS ऑफिसर की तो हमें लगता है बहुत पढ़ाकू होंगे, बहुत पढ़ना पड़ता है, तो वाकई बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है। और सब्जेक्ट के हवाले से बात वही रह गई कि सब्जेक्ट जो है कुछ जो है लड़के करना चाहते हैं CSS, लेकिन जो है इंग्लिश में वीक है या किसी और सब्जेक्ट में, तो ये कितना ज़रूरी है कि सब सब्जेक्ट पे फोकस कितना ज़रूरी है, ये बताएं। जी असल में समझा ये जाता है कि ऐसे सिर्फ पेपर ऐसे CSS के हवाले से मिथ है कि सिर्फ ऐसे का पेपर है वो जो इम्पोर्टेंट है और बाकी सारे पेपर्स हो जाते हैं पास। तो ऐसा नहीं है, आपको सारे सब्जेक्ट को इक्वल टाइम देना है। हर मार्क जो है हर सब्जेक्ट के हर मार्क्स की वजह से आपके एलोकेशन पे फर्क पड़ता है। तो आपको चाहे कोई भी सब्जेक्ट है, चाहे वो इस्लामियात जैसा सब्जेक्ट है, साइंस है, कुछ भी है, आपने उस पर फोकस करना है इक्वली। हाँ, ऐसे के हवाले से ये है कि चूंकि इसमें थोड़ा सा पूरा आपने 100 मार्क्स का एक ही पूरा ऐसे आपने अटेम्प्ट करना होता है, तो उसके लिए प्रैक्टिस बहुत चाहिए होती है। तो आप अगर करेक्ट इंग्लिश लिख रहे हो और आपको प्रॉपर स्ट्रक्चर पता है ऐसे का, तो वो इतना इशू नहीं रहता। मेरी ये सेकेंड अटेम्प्ट थी। इन माई फर्स्ट अटेम्प्ट मैंने ऐसे उस वक्त भी अटेम्प्ट किया, पहले ही मतलब मेरी कोई शायद इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस भी नहीं थी, तो वो हो गया था। मतलब आई थिंक वो इतना डिफिकल्ट नहीं था। लेकिन फर्स्ट अटेम्प्ट में US हिस्ट्री जो है ना, वो उसने 32 मार्क्स के साथ आई वाज फेल। तो लेकिन ये कि वो हमारी सिस्टम की हिम्मत थी। जी, अगर आप फेल हो गए तो मेरा ख्याल है वो शायद बेहतर है कि आपको मजीद आप पढ़ते हो उसके बारे में। अगर आपकी कहीं पे वीकनेस रह गई है तो फिर शायद आप फेल हुए हो। लेकिन इसके अंदर कुछ पाकिस्तान के अंदर ये थोड़ा सा CSS का एक अलमिया है कि इसके अंदर ट्रेंड हमेशा हर साल ट्रेंड होता है कि ये वाला ट्रेंड है, इस साल जो है यहाँ पे ये वाले सब्जेक्ट हिट हो जाएंगे, ये लो स्कोरिंग देंगे। तो ये थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट है, एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल पाता सारे स्टूडेंट्स को। तो ये थोड़ा सा इस पे काम करने की जरूरत है। आई थिंक ये मेरा अपना ज़ाती एक्सपीरियंस है, कोई डिसएग्री कर सकता है। और कुछ इस तरह के प्रॉब्लम्स थे। दूसरा, सब्जेक्ट सिलेक्शन के हवाले से आपने कहा, तो सब्जेक्ट आप वो चूज करें जो आपको सही लगते हैं। जो भी स्टूडेंट हैं, जो नए स्टूडेंट्स हैं, मैं उनको यही कहूंगी कि आप लोग अपना बैकग्राउंड देखें, अपने हवाले से खुद को खुद एक्सप्लोर करें। मैंने किसी से डायरेक्शन में ले नहीं सकी, शायद मैं ले भी लेती अगर मुझे टाइम मिलता। लेकिन अगर आप खुद से अपने आप को देखेंगे कि आपकी स्ट्रेंथ्स कहाँ हैं, आप कौन सी चीज़ को बेटर अंडरस्टैंडिंग आपकी है, वो वाले सब्जेक्ट्स रखें, उन पे फोकस करें। फिर उसके बाद इंशाल्लाह आप अगर उस पर मेहनत करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा इजी होगा कि आप उसकी में लोकेशन हो। ठीक है। अच्छा, इंस्पिरेशन बहुत ज़रूरी होती है, तो कोई ऐसा था जिससे इंस्पायर हुई, कोई ऐसी पर्सनैलिटी, ये आप बताएंगी। और मैं जा रही हूँ किचन, शमा कुकिंग और इन बनास्पति को आप में और आप बोल सकती हैं। जी बोलें, बताएं। जी इंस्पिरेशन। ठीक है। मेरे तायाबू वो यहाँ पे थे और वो गवर्नमेंट ऑफिसर थे। एंड एट दैट टाइम फिर मुझे ऐसे लगता था कि मतलब मुझे भी उनकी तरह गवर्नमेंट ऑफिसर होना चाहिए। तो उस वक्त पहली जो इंस्पिरेशन थी वो वहाँ से मिली। लेकिन CSS के हवाले से जब मैंने सोचा कि जी CSS करना चाहिए, वो एक बड़ी फनी स्टोरी हुई थी कि मेरे भाई ने मुझे आफ्टर माई ग्रेजुएशन एक दिन मुझे कहा कि आप मेरे लिए CSS कर दो। एंड आई सेड ओके, कर देते हैं। तो उस वक्त तक मुझे कुछ भी नहीं पता था कि इसके सब्जेक्ट कैसे हैं, क्या है। उसके बाद मैंने उसके बारे में पढ़ना स्टार्ट किया और शायद ये वाले जो CSS है, मैंने फिर भाई को कहा कि दिस इज अ गिफ्ट फॉर यू, और आपने क्योंकि मुझे कहा था कि आप CSS करो तो फिर मैंने आपको करके ही दे दिया है। तो उस वक्त ये एक अच्छा एक्सपीरियंस था, अल्लाह का शुक्र है। वाह जी वाह। अच्छा जी, आप थोड़ा एक्सपीरियंस कर लें किचन में जी, और ये भी बहुत जरूरी है, हर लड़की के लिए जरूरी है, बाकी तो हर भाई के लिए भी आजकल जरूरी है। तो लॉकडाउन है यार, कुछ सीख लो, घर में बैठे हो तो क्या हाल है तनवीर भाई, कैसे हैं आप? आज तो धीरे धीरे है, 2 दिन छुट्टी रही, एंजॉय किया घर में, और क्या चाहिए। किचन से जान छोटी, हमारी तो जान नहीं छोड़ती, बल्कि छुट्टी में हमें किचन में जाना पड़ जाता है। तो आप भी किचन में जाते हैं क्या, भाभी की हेल्प करते हैं या कुछ? जी जरूर, जब घर में मेहमान वगैरह आते हैं हाँ, तो जरूर मैं बनाता हूँ घर में चीजें सारी। अच्छा, जब मेहमान आते हैं तब। आजकल तो मेहमान नहीं आ रहे होंगे क्योंकि आजकल जो है कोरोना है, तो ये चीज तो रुकी हुई है, सुकून ही सुकून है। अच्छा, आज क्या बना रहे हैं? आज हम बना रहे हैं चिकन पालक। वाह जी वाह। अच्छा, इसीलिए ना खुशबू आ रही थी, तो ये पालक की खुशबू है और यहाँ जो है सब्ज सब्ज पुदीना भी नजर आ रहा है। तो क्या बनने जा रहा है ये सब कुछ, क्या है? कोई मिंट बनाना है, क्या बनाना है? ये आगे जाके बनाएंगे। ये डिस्प्ले है। अच्छा, ये हाँ जी, ये डिस्प्ले में इसको आयशा मत छेड़ो। हाँ जी, ये हमारे पास जो है के जी चिकन है। ठीक है। ये ऑयल हमने पहले डाल दिया है। ठीक है, शमा कुकिंग ऑयल हमने डाल दिया है। उसके अंदर बनास्पति भी डाल सकते हैं आप, ऑयल भी डाल सकते हैं। तो थोड़ी सी प्याज जरूरी है।
ٹھیک ہے، چکن ڈالنی ہے، یہ ½ kg ہے، آدھا کلو ہے کیجی لے لیں، ½ kg لے لیں. چلو ٹھیک یہ ہے، میرے پاس تو kg ہے. ٹھیک ہے، 1 کلو چکن لینی ہے آپ نے، اور اس کے بعد آئل میں آپ نے بھوننا ہے. شمع کوکنگ آئل آپ نے ڈالنا سوتے ہے، کرنا ہے. اور شمع سے جو کھانا سوتے بنتا کرنے کے ہے بعد اس کا اپنا ہی مزہ ہے اور اپنا ہی ذائقہ ہے اور یہ لذت ہے. ادرک لہسن کا پیسٹ ہے، گڈ، یہ ڈال دینا ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے، ادرک اور لہسن کا پیسٹ ڈالا اور اس کے بعد جو ہے خوب چمچ ہلائیں اور اس کو براؤن کرنا ہے. جی براؤن، تھوڑا سا براؤن کرنا ہے. ٹھیک ہے، براؤن کرنے کے بعد یہ ہم نے مسالے رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، ریڈ چلی ہے، یہ ریڈ چلی ہے، نمک ہے، اور یہ زیرہ گرم مسالہ ہے، اور دال چینی کا پاؤڈر ہے. یہ ہم بعد میں ڈالیں گے. ٹھیک ہے، دال چینی کا پاؤڈر بعد میں ڈالیں گے. ٹھیک ہے. ابھی جو ہے ہم یہ مسالے ڈال دیتے ہیں. ریڈ چلی اور نمک جو ہے اور زیرہ، ہاں جی ٹھیک ہے، ڈال دیا. اس کے بعد ہم نے خوب بھوننا ہے اس کو. اچھا، تو یہ ہم پالک بنا رہے ہیں، سادی پالک بنا رہے ہیں، اس کی بھی کائنڈ ہے، کچھ بتا دیں. چکن پالک بنا رہے ہیں ہم. چکن پالک بنا رہے ہیں. نہیں، پالک کی کائنڈ بھی ہے بازار میں نا. ایک مجھے یاد ہے جب میری ساسو ماں منگواتی ہیں تو کچھ دیسی پالک ہے، کچھ سادی پالک ہے، تو ان کے نام بھی ہیں باقاعدہ. تنویر بھائی، آپ کو یہ پتا ہے یا نہیں پتا؟ اس سے خواتین کو پتا ہوتا ہے ان پالکوں کی پالک کا نام بھی ہے. تو اس سے مزید بات کرتے ہیں ناظرین، اور یہ کھانا بالکل تیار ہو رہا ہے. چکن جو ہے بھنی جا رہی ہے. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر. کہیں نہیں جانا آپ نے، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور جی بالکل، آنچ میں نے کہا کچھ کم کریں، نہیں تو اڑ اڑ کے جو ہے آئل اور یہ جو ہے پانی اوپر آ رہا ہے. اچھا جی، پالک جو ہے اس کو کیا کیے ہے آپ نے؟ بڑی مزے کی پہلے ہم نے بوائل کیا ہے. بوائل کرنے کے بعد ہم نے اس کو گرائنڈ کر لیا ہے، اور اس کو بوائل کر کے گرائنڈ کر کے اپنے پاس رکھ لینا ہے. اور چکن کو آپ نے اچھی طرح مسالے کے اندر بھوننا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی. اگر آپ ایسے ہی اس کو اس کے اندر ڈالیں گے تو چکن کے اندر مسالہ تو آئے گا، ٹیسٹ بھی آئے گا، لیکن اتنا نہیں آئے گا جتنا اس طرح سے آئے گا. ٹھیک ہے. اچھا، گھر میں ہم جو بناتے ہیں وہ تھوڑا چینج ہے. ہم لوگوں نے جو اماں سے سیکھی، اپنی ساسو ماں سے، یہی ہے کہ چکن کو جو ہے بھون لینا ہے پہلے ٹماٹر اور مسالہ جات کے ساتھ. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو اس کو آدھا گلا لینا ہے. گلنے کے بعد جو ہے آپ نے جو ہے سبز مرچ اچھی خاصی لینی ہے، اس کو بھی پیس کے جو ہے ڈال دینا ہے. اس کے ساتھ ہی پھر پالک جو ہے اس کو بھی ڈال دے. تو کیا اس طرح بھی بنایا جا سکتا ہے؟ بنایا جا سکتا ہے. وہ ساگ نما بناتے ہیں نا گھروں میں. جی بالکل، جس طرح ساگ بنتا ہے، اس کے اندر ساری چیزیں ڈال دی، اس کو اچھی طرح سے پکا لیا. اس کے بعد اس کو جو ہے کہ گرائنڈ کر لیا. اگر وہ پہلے تو یہ ہے کہ گرائنڈنگ سسٹم ہی نہیں ہوتے تھے، اب تو گرائنڈنگ سسٹم عام ہو گیا. اب تو ہر بندہ گرائنڈ کرتا ہے ہر چیز کو. ٹھیک، آپ کنٹینیو کریں. تو یہ بھی ساتھ ساتھ چیزیں چلتی رہتی ہیں. اور جی بہت سوشل میڈیا پہ جو ہے اس سے بھی بحث تھی. اچھا، مزے کی بات ہے، اچھی بات ہے، آپ کتھارسس نکالتے ہیں سوشل میڈیا پہ، آئیں بولے. لیکن میں کل حیران ہو گیا، مجھے وہ جگہ کا نام بھول گیا، میں آپ کو بتاؤں گی کہ 2 پارٹیز نے جو ہے یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے لڑائی ہو گئی، آپس میں تصادم ہو گیا، کیونکہ ایک دوسرے کو شاید جانتے ہوں گے میں بھی. تو کامنٹس پاس کرنے پر، تو مخالفت کرنے پر، یعنی عدم برداشت اتنا زیادہ ہے. آپ دیکھ لیں کہ ہم ویسے تو ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر رہے تھے، سوشل میڈیا پہ بھی برداشت نہیں کر رہے ہوتے یار. تو وہ مخالفت میں جب پتا چلا اس نے یہ کامنٹس کیا، اس نے یہ کامنٹس کیا، اور وہ پہنچ گئے آپس میں اور خوب تصادم ہوا. کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے اور ایک بندہ جو ہے بیچارہ شہید بھی ہو گیا. تو یار یہ کوئی اچھی بات تو نہیں ہے. یہ چیز کیا کہو گی یار، اس پہ بات ضرور کرنی چاہیے یار. عدم برداشت کی بھی کوئی انتہا ہوتی ہے. برداشت کرنے میں کیا ہے، ہر ایک کی اپنی سوچ ہے، ہر ایک کی اپنی بات ہے. سوشل میڈیا پہ تو کم از کم ایک دوسرے کو برداشت کر لو، آگے پیچھے نہیں کر سکتے آپ لوگ. تو اصل میں ہم جب دوسرے کا پوائنٹ آف ویو سننا ہی نہیں چاہتے تب عدم برداشت آتی ہے. تو آپ کو دوسرے کا پرسپیکٹیو بھی دیکھنا چاہیے. ہو سکتا ہے وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہو اور آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے، تو آپ اگری کریں لیکن ایک بہتر طریقے سے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ صحیح ہمیشہ نہیں ہو سکتے. بات یہ ہے یار کہ ہم ہر وقت اپنے آپ کو ہی صحیح سمجھتے ہیں. میں نے جو کہا، میں نے جو سوچا، میں نے جو بولا وہی صحیح ہے. ہو سکتا ہے وہ بندہ جو کہہ رہا ہو اس کے نظریے کے مطابق وہی صحیح ہو. تو کم از کم ایک دوسرے کو برداشت تو کریں ہم لوگ. اور سوشل میڈیا پر تو میں حیران ہو گئی یار
کہ اس طرح سے بھی ہوتا ہے کہ دو گروپس نے آپس میں کیا یعنی چیٹنگ کی یا کامنٹس کی اور مخالفت میں جو ہے گئے اور جو ہے بس شروع ہو گئے، تو یہ حال ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں تعلیم کی بھی کافی کمی ہے، تو لوگوں کو احساس نہیں ہوتا کہ دونوں پرسپیکٹو ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں. کوئی کمپلیٹلی رانگ یا کمپلیٹلی رائٹ کچھ بھی نہیں ہے، تھوڑا گرے ایریا ہوتا ہے، اس میں آپ کو رہنا ہوتا ہے. تو وہ تھوڑا سا ہے ایشو پاکستان کے اندر، لیکن یہ پاکستان کے علاوہ دنیا بھر میں. اچھا یہ بتاؤ، لڑکیاں زیادہ پڑھاکو ہوتے ہیں یا لڑکے ہوتے ہیں؟ کیونکہ جو ریزلٹ نظر آتے ہیں اس میں جو ہے گرلز جو ہے اچھے نمبر بھی لے رہی ہوتی ہیں اور ان کی جو ہے ہم دیکھتے ہیں اسکالر بھی لے رہی ہوتی ہے، اسکالرشپ بھی ان کو مل رہی ہوتی ہے. تو لڑکیاں زیادہ پڑھاکو ہوتے ہیں، بوائز اتنے فوکس نہیں کر رہے ہوتے اسٹڈی میں، کیا اصل میں لڑکے اور لڑکیاں دونوں ایکولی کمپیٹنٹ ہوتے ہیں، لیکن لڑکوں کی ذرا سوشل لائف تھوڑی زیادہ ہوتی ہے. لڑکیاں زیادہ تھوڑی محدود ہوتی ہیں گھر تک، تو ان کے پاس ایک پلینٹی آف ٹائم ہوتا ہے پڑھنے کے لیے. تو شاید اس کی بس یہ وجہ ہے. ادروائز مجھے لگتا ہے دونوں ایک طرح سے ہی ہوتے ہیں، بس وہ تھوڑا بیٹھ کے پڑھنے کی اور ورک ہارڈ کرنے کی. فوکس کتنی اہمیت رکھتا ہے؟ اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں، اب اسٹڈی کی ہی بات کر رہے ہیں ہم لوگ، تو کتنا فوکس ضروری ہے اپنے ٹارگیٹ پر، اپنے جو اپنے اچیو کرنا ہے، یا اسٹڈی پر کتنا فوکس ضروری ہے؟ لیکن اگر آپ فوکس بھی نہیں ہے اس چیز پہ کہ میں نے یہ اچیو کرنا ہے، تو تب وہ میرا خیال ہے اچیو ہی نہیں ہو سکتا. اب اگر بائی لک آپ کو کوئی چیز مل جاتی ہے تو الگ بات ہے، ادروائز وہ اچیو نہیں ہو سکتا. تو وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ مائنڈ میں اپنے آپ کو ریمائنڈ کراتے رہیں کہ میں نے یہ چیز اچیو کرنی ہے. لوگ سمجھتے ہیں ساری چیزیں نا قسمت میں ہوتی ہیں، مقدر کی باتیں ہیں، تو یہ لکھی ہوتی ہیں. وہ بندے نے وہ جو ہے اس کو وہ ٹارگیٹ ملنا ہوتا ہے، وہ اچیو بھی کر سکتا ہے کچھ نہ کچھ. تو یہ ایسا ہوتا ہے، یہ کامیابی یہ چیز جو کرتے ہیں ہم لوگ، یہ ہمارے مقدر میں لکھی ہوتی ہے. تو محنت بھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ دیکھیے جی، حضرت علی سے یہی سوال پوچھا گیا تھا، تو حضرت علی نے بڑا اس کا اچھا جو جواب مجھے ہمیشہ سے ملا ہے اس کا، کہ آپ جب کھڑے ہوتے ہو تو آپ ایک ٹانگ خود اٹھا سکتے ہو لیکن دوسری نہیں اٹھا سکتے. تو جو پہلی ٹانگ اٹھانے، وہ پہلا جو کام ہے نا، آپ نے جب چلنا ہے تو پہلا قدم آپ نے اٹھانا ہے، دوسرا اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. تو آپ نے جو پہلا قدم محنت ہے، دوسرا قسمت ہے. قسمت آپ بالکل قسمت جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے، اللہ تعالیٰ کا ساتھ بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن سب سے پہلے آپ اس کے لیے کوشش کریں، اور کوشش میں ایک ہے نا کہ مالی دا کم پانی لانا بھر مشکاں پاوے. اب بھر مشکاں کا مطلب ہے فل محنت کرنی ہے آپ نے، پھر اللہ تعالیٰ پھل پھول لگاتا ہے. تو آپ نے جتنی زیادہ اس میں محنت کریں گے اتنا زیادہ آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا. تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو جتنا آپ نے کیا ہوتا ہے، تو ان مال اسری یسرا، اور ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. اور اللہ تعالیٰ کسی کی محنت نہیں رکھتا، اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اس کا بدلہ دیتا ہے. تو میرا خیال ہے یہ آپ کو ضرور سوچنا چاہیے کہ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، لیکن پہلا اسٹیپ آپ کو خود اٹھانا پڑے گا. واہ، یہ بہت اچھی بات ہے. اور اکثر یہ بات کرتے کہ جاب ہو یا کوئی کامیابی، یار قسمت میں نہیں تھا، کیا کریں یار، اس کی لک بہت تیز ہے. یعنی خود محنت نہیں کرنی، کچھ کام نہیں کرنا، اور ہمیشہ جو ہے اگر برا ہوا ہے تو قسمت پر آ جانا. یار قسمت ہماری بری ہے، صرف ہماری ہی بری ہے. تو یہ چیز بڑی کاؤنٹ کرتی ہے. ہر کوئی جو ہے قسمت پہ بلیم دیتا آ رہا ہے، جبکہ خود محنت نہیں کرنی، خود کوشش نہیں کرنی. جب آپ محنت ہی نہیں کرو گے، کوشش ہی نہیں کرو گے اور ہاتھ پاؤں نہیں مارو گے، تو پھر کچھ بھی نہیں ہونے والا. اور اگر میں منہ سے نہیں کہوں گی کہ بریک پر جانا ہے، تو بریک پھر بھی ہو جانے ہے. چلتے ناظرین، شارٹ بریک پر کہیں نہیں جانا آپ نے، اور ساتھ رہنا ہے. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ ایک مرتبہ پھر، اور بات کرتے ہیں بالکل عروہ سے، اور پوچھتے ہیں ہم کو کوٹا سسٹم کے حوالے سے، کیونکہ سی ایس ایس میں بھی کوٹا سسٹم ہے. تو لڑکیوں کے حوالے سے یا علاقے کے حوالے سے ہے، کچھ بتائیے اس حوالے سے. دیکھیں جی، سی ایس ایس کے حوالے سے اس طرح کا کوٹا ہے کہ پنجاب میں 50 اکارڈنگ ٹو پاپولیشن ہے. پہلا 7.5% اوور آل ہے میرٹ پہ، اور پھر اس کے بعد اکارڈنگ ٹو پاپولیشن اس پہ پنجاب اور اسلام آباد کا 50% کوٹا ہے. تو پنجاب کے اندر اب آپ دیکھیں کہ بہت بڑی ایک پاپولیشن ہے، اراؤنڈ 50%. اور اس کے بعد اس میں ایریاز میں اگر آپ ڈفرینس دیکھیں گے تو لاہور اور اسلام آباد کے بچے اور جو یہاں پہ فار فلنگ ایریاز جو ہمارے جیسے ایریاز ہیں ان کے بچے، ان سب کو ایکولی کمپیٹ کرنا پڑتا ہے فار دیٹ کوٹا. تو یہ تھوڑا سا ایک پریشانی کی بات ہو جاتی ہے ان بچوں کے لیے جن کو آپ وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دے رہے، ایکول اپرچونیٹیز نہیں دے رہے. لیکن ایک بندی جو کہ چک نمبر 13 ٹی ڈی اے دریا خان سے بلانگ کرتی ہے، اس کو ایک ہی سن کے پڑے ہوئے لاہور کے بچے کے ساتھ کمپیٹ کرنا ہے. اور اس کے لیے پھر آپ یا تو ان کو ایکول اپرچونیٹیز دو، یا پھر آپ ان کے لیے جو سدرن پنجاب کا کوٹا ہے یہ ہونا چاہیے. سندھ کے اندر سندھ رورل اور سندھ اربن کا کوٹا ہے، اور وہ ایک اچھا انیشیٹو ہے، کیونکہ آپ دونوں تاکہ آپ ایکویٹی مینٹین کر سکو. تو پنجاب کے اندر اس کی ضرورت ہے.
विमेन कोटा है, लेकिन ये जो सदरन पंजाब का कोटा है, मैंने नोट किया है कुछ जिन इलाकों से कम बच्चे निकलती हैं या नहीं आते उन इलाकों में कोटा अच्छा खासा रख लिया जाता है, जैसे बैकवर्ड एरियाज की बात करते हैं। अब ये जो पंजाब का है मिलाद और इतने सारे लोग कैंडिडेट तो अच्छे खासे हो जाते हैं, कितने हजारों में है, और जो सीट होती हैं वो महदूद होती हैं, तो ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। सब बेचारे कम्पीट कर रहे होते हैं, मेहनत कर रहे होते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं जो भी CSS 2019 का रिजल्ट आया है उसमें 150 कैंडिडेट्स जो हैं वो पंजाब के एलोकेट नहीं हो सके बिकॉज ऑफ दैट कि सीट्स बच्चे ज्यादा पास थे और सीट्स कम थी, तो उसमें बहुत थोड़ी ज्यादती हो जाती है। तो उसके लिए मतलब एक सजेशन है कि ये किया जा सकता था कि जो बच्चे एलोकेट नहीं होते आप उनको एक्स कैडर की जॉब दे दें। CSS के 12 ग्रुप्स हैं, इसके अलावा बहुत सारी जॉब्स हैं, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, आप उनके अंदर उनको कम से कम एलोकेट करें क्योंकि वो बच्चे बहुत मेहनत करते हैं। और बड़े एक डिस्करेजिंग हो जाता है कि आप इतने लंबे प्रोसेस से निकले, पास भी हो गए और फिर आप एलोकेट नहीं। तो ये थोड़ा सा इशू है, इन चीजों को टैकल करने की बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि डिस्करेजिंग है और पंजाब के बच्चों के लिए स्पेशली। तो एक तो इस चीज की इसको फोकस करें। और CSS के हवाले से मैं ये कहूँगी कि हर बच्चा कोशिश कर रहा होता है, हर तरह के इलाकों में कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो जो ब्यूरोक्रेट्स के बच्चे हैं, अमीर लोगों के बच्चे हैं, वो भी ट्राई कर रहे होते हैं। हर तरह के बच्चे आ रहे होते हैं। तो फिर आप हमारे जैसे जो बच्चे हैं ना उन लोगों के लिए, अभी मैं अगर ये CSS करने से पहले करी होती तो शायद मैं कंप्लेनिंग लग रही होती, लेकिन अभी मैं कर चुकी हूँ। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आने वाले बच्चों के साथ जाती नहीं हूँ, तो उसके लिए क्योंकि आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तो थोड़ा सा उन बच्चों के लिए सोचने की बहुत ज्यादा जरूरत है इस वक्त। ठीक है, यानी पॉलिसियों में तब्दीली लाने की जरूरत है, ये कहा जा सकता है। क्या मैसेज जाएगा आज के दिन, क्या कहना चाहोगे आप? मैं एक तो ये कहना चाहूंगी कि अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मुझे इतनी इज्जत दी है। दूसरा, मैं अपने पेरेंट्स का बहुत शुक्रिया करूंगी कि उन्होंने मुझे यहाँ तक लाने के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की है, और स्पेशली मेरे बड़े भाई, उन्होंने बहुत ज़्यादा कोशिश की मेरे लिए। तो मैं उनको बस थैंक यू बोलूँगी कि थैंक यू कि आप लोग थे मेरी ज़िंदगी में और मैं यहाँ तक आई हूँ। दूसरा ये कि मैं सारे बच्चों को बोलूँगी कि आप जहाँ पे भी हो, इवन जो स्टूडेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं CSS के अलावा भी, आप जहाँ पे भी हो आप ट्राई करो। आप ट्राई करोगे, आपको ज़रूर अल्लाह ताला अता करेगा, कुछ ना कुछ आपको मिल जाता है इंशाअल्लाह। तो अचीवमेंट जो है ना वो जरूर करने बहुत ज़रूरी है, हाथ पाँव मारोगे तो इंशाअल्लाह कामयाब हो जाओगे। बहुत बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल, आपका शुक्रिया। लेकिन गीत हमने आपसे सुनना है, लेकिन उससे पहले मैं चली जनाब बिल्कुल किचन में, शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति के किचन में मैं जा रही हूँ, और तनवीर भाई जो है बना रहे हैं आज पालक। तो आज जो है सादी सी डिश है, पालक बन रही है घर में। मैं यही कहूँगी कि घर में हमारे बन रही है, तो हमारा तो ये घर है, स्टूडियो बिल्कुल। तो तनवीर भाई, पालक तैयार हो चुकी है बताएं, और बहुत ही ग्रीन बड़े मजे की सब्जी लग रही है। अच्छा, मजे की बात यह है कि इस तरह की ग्रीन सब्जियां एक तो आयरन से भरपूर होती हैं, और अगर ऑयल की बात करते हैं तो विटामिन A है, D है, और E की जो है ताकत से भरपूर है। और ये जो है शमा कुकिंग ऑयल, और ड्रिंक भी है, ड्रिंक भी नजर आ रहा है। तो बताएं, टाइम जो है खत्म होने वाला है क्योंकि हमने गीत भी सुनना है, तो आप मुझे बताएं जी। इसको ये मैंगो ड्रिंक है जी, मैंगो। जब भी आपने ये शेक है, ठीक है। जब आपने शेक बनाना है तो शेक के लिए आपको जो कि जितना फ्रूट होगा उतनी आपने आइस लेनी है, और उसके साथ जो है कि उतना ही आपने दूध लेना है। ठीक है। तीनों को एक वजन एक बराबर की लेके उसको आपने ग्राइंड कर लेना है। ठीक है, ये है मजे का ड्रिंक। ठीक, बिल्कुल ठीक है। इसको, और जो चीनी होती है वो तो हस्बे जरूरत, जैसे जिसको कोई ज्यादा पीता है ठीक है तो वो ज्यादा इस्तेमाल कर सकता है, जो कम पीते हैं वो कम। मजे की पालक तैयार हो गई है, और इसको जो है डालना है किसी मजे की जो है डिश में, और आपको ग्रीन पालक जो है ये नजर भी आ रही होगी। अभी मैं टेस्ट करने जा रही हूँ। निकाल लें। और जी, इधर हम गाना भी सुनते हैं मुज़म्मिल से, तो क्यों ना वो आज मैंने भी चिट्टा चोला कुर्ता पहना है, थोड़ी रेसिपी में वो और उर्वा ने भी पहने। रेसिपी हम बाद में बता देंगे, फिर आपसे पूछ लेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मरतबा फिर। और पाकिस्तान लायंस यूथ काउंसिल का ये पैगाम लेकर हम लोग आए हैं कि हमें माशरे के अंदर इंसाफ को, भाईचारे को, बर्दाश्त को और माशरती रवादारी जैसे जज्बों को परवान चढ़ाना है। इस सिलसिले में हमारे साथ गेस्ट भी हैं, मैं चाहूँगी कि उनका तारुफ कराऊं, और उसके बाद उनसे इस सिलसिले में बात भी करेंगे कि माशरे में रवादारी को कैसे फ़रोग दिया जा सकता है और कैसे परवान चढ़ाया जा सकता है। हमारे साथ है रफीक कुरैशी साहब है, जर्नलिस्ट हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? जी, अल्लाह का बहुत मेहरबानी। आप
طبیعت کیسی ہے؟ جی طبیعت ٹھیک ہے. تھینک یو، آپ تشریف لائے. اور ہمارے ساتھ ہیں فادر جمشید، ان کو بھی ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے. کیسے ہیں فادر آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. طبیعت کیسی ہے؟ بالکل ٹھیک. اچھا، میں نے پوچھا نہیں، خود ہی کہہ رہے تندرست ہیں، تو اگلا سوال میرا یقیناً یہی تھا کہ یہی کیونکہ کرونا کی وبا میں تو بندہ صحت کے حوالے سے پہلا سوال کرتا ہے کہ طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ اور اللہ کا شکر ہے آپ بالکل ٹھیک ہے. تو رفیق قریشی صاحب، آپ سے ہی بات کا آغاز کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ معاشرتی حقوق اور معاشرتی انصاف کا امن سے کتنا گہرا تعلق ہے، یہ بتائیے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں پاکستان لائنز یوتھ کونسل کا اور پھر روحی چینل کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے آج انتہائی اہم موضوع پر گفتگو کرنے کا اور اپنے خیالات کا شیئر کرنے کا اپنے موقع بخشا. اصل میں معاشرہ جس طرح کہا جاتا ہے کہ معاشرہ نام ہے مل جل کر رہنے کا، اور جب ہم مل جل کر رہتے ہیں تو پھر ہماری خوشیاں، ہماری غمی، ہمارے مسائل، ہماری ترقیاں، ہماری خوشحالی، وہ سب سانجھی ہوتی ہیں. ہر معاشرے کے اندر انسان کو اس کے حقوق دی جاتے ہیں، اور جس معاشرے میں انسان کو حقوق نہ دیے جائیں، فرد کو اس کا حق نہ دیا جائے، وہاں پھر مسائل جنم لیتے ہیں. اور وہ جو مسائل ہوتے ہیں، ان مسائل کی نوعیت کیا ہوتی ہے؟ ان کی نوعیت اختلافات سے شروع ہوتی ہے، جھگڑا، تنازعہ، قتل و غارت اور خون ریزے تک معاملہ بڑھ جاتا ہے. اب اس ناانصافی کو روکنے کے لیے میں نے اپنی سطح پہ کیا کرنا ہے، اداروں نے کیا کرنا ہے، حکومت نے کیا کرنا ہے، یہ ہم سب کی ایک اجتماعی ذمہ داری ہے. ادارے اس فرد کو انصاف فراہم کریں، اور خود جو فرد ہے وہ اپنے ان فرائض کی ادائیگی کے لیے جو اسے ریاست نے اس پر تفویض کیے ہیں ان کو ادا کرے. جب کوئی شہری معاشرے کے اندر حقوق پورے کرتا ہے، حکومت اس کو فرائض سونپتی ہے، اور وہ ان فرائض کی بجاوری میں جب وہ مکمل ہوتا ہے تو پھر اس کو ریاست کی ذمہ داری ہے کہ پھر وہ اس کو انصاف فراہم کرے. وہ انصاف معاشرتی انصاف ہے، وہ انصاف ان کا مالی انصاف ہے، وہ انصاف ان کی زندگی کے تحفظ کی صورت میں ہے. جب ایک فرد کو اس کو یہ انصاف مہیا ہو جائے گا تو پھر معاشرے کے اندر امن آئے گا، معاشرے کے اندر ٹھہراؤ آئے گا. معاشرے کے اندر جو ایک بھاگ دوڑ شروع ہو چکی ہے اس کے اندر ٹھہراؤ آنے کی صورت میں ملک ترقی کرے گا، اور ملک ترقی کرے گا تو اس کا مطلب یہ کہ ہر فرد خوشحال ہوگا. اس لیے ہمیں معاشرتی طور پر رواداری کو فروغ دینے کے لیے ہر فرد کو اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے. فرد کو اپنی سطح پر، حکومت کو اپنی سطح پر، اور ہمارے ریاستی اداروں کو اپنی سطح پر. اچھا، اس میں بعض اوقات ہوتا ہی ہے کہ ہم معاشرے میں رہتے ہوئے ہم عدم تحمل کا شکار ہو جاتے ہیں، ہم برداشت کھو دیتے ہیں، ہم رواداری کے جذبے کو کھو دیتے ہیں. اس کے نتیجے میں پھر بگاڑ پیدا ہوتا ہے. جو کمزور طبقہ ہے، جو مجبور طبقہ ہے، جو مقہور طبقہ ہے، وہ پھر اپنے حق لینے کے لیے وہ لڑائی پر آمادہ ہو جاتا ہے، وہ فساد کرتا ہے، وہ جھگڑا کرتا ہے. اس لیے اداروں کی ذمہ داری ہے کہ معاملہ نوبت اس نہج تک نہ پہنچنے دی جائے کہ عوام، شہری اپنا حق لینے کے لیے، اپنا انصاف لینے کے لیے اپنی طاقت کا استعمال شروع کر دے. لہذا جس معاشرے کے اندر انصاف مہیا ہوتا ہے وہاں امن ہوتا ہے، جہاں انصاف مہیا ہوتا ہے وہاں ترقی ہوتی ہے. اور ہماری ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے لازمی ہے کہ ہمیں اس معاشرے کے اندر رواداری کو فروغ دینا چاہیے، اور اپنے ان جذبوں کو جو کہ اس ملک کی ترقی کے لیے ضروری ہیں ان کو فروغ دینا چاہیے. تو میں نہیں سمجھتا کہ معاشرے کے اندر انصاف پیدا نہ آئے تو انشاءاللہ ملک ترقی کرے گا اور ہم سب خوشحال ہو جائیں گے. بالکل، بہت خوبصورت بات کی ہے. فادر ہمارے ساتھ ہیں، فادر جمشید. ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ اختلاف اور تنازعات کیا ہے، کیا ڈفرینس ہے؟ اختلاف اپنی جگہ پر ہے، تنازعات جو ہے اس میں کیا ڈفرینس ہے، کیا ہے؟ جی، جب ہم اختلاف کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم صورتحال کو دیکھتے ہیں کہ ایک ایسی صورتحال جس میں لوگ ایک رائے نہ رکھتے ہوں تو یہ اختلاف ہو سکتا ہے. اختلاف ہونا اچھا بھی ہے اور برا بھی ہے. کئی دفعہ ایسی صورتحال ہے جہاں پر اختلاف اچھا بھی ہوتا ہے.
कि हम डिसएग्री दूसरे से करते हैं, हम अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं, हम अपनी राय पेश करते हैं, तो इख्तलाफ ये है कि राय पे मुत्फिक ना होना। बिल्कुल। इसका मतलब है राय आपकी मुख्तलिफ हो सकती है या आप अपना ओपिनियन जो है वो फ़र्क रखते हैं। और जब हम बात करते हैं कि तनाज़ा, तो तनाज़ा जो है इसमें तो सबसे पहले लड़ाई वाली बात है कि दूसरे को बिल्कुल कबूल ना करना, सुने बगैर कबूल ना करना। बिल्कुल। तो ये इसमें दोनों में फ़र्क है। ठीक है। अच्छा, इख्तलाफ तो आपस में हम अगर बात करते हैं तो घर में भी एक दूसरे को होता है, बहन भाइयों में होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पर हमें इख्तलाफ होता है, और इसको जो है मेरा ख्याल एक बेहतर जो है बहस से या एक कहते हैं ना दलील से हम जो है उस चीज़ को डिफाइन कर सकते हैं कि ये चीज़ है और समझाया जा सकता है। लेकिन जब माशरे की हम बात करते हैं और इख्तलाफ की बात करते हैं, सोशल मीडिया पे इख्तलाफ हो रहा है, कभी कभी किस बात पे हो रहा है, तो कभी सियासी है, कभी समाजी है, कभी मजहबी इख्तलाफ नज़र आता है, तो फिर जो है इसमें जब हम लोग बहुत ज़्यादा कहते हैं ना अदम बर्दाश्त का सबूत देते हैं तो फिर तनाज़ात जाकर कहीं जन्म लेते हैं। आप क्या कहेंगे इस हवाले से रफीक कुरैशी साहब? देखिए जी, अर्ज़ ये है, जैसे आपने अभी बहुत अच्छी बात की है कि जब माशरे में जब इख्तलाफात जब शिद्दत इख्तियार कर जाते हैं तो हमें यही वो मौका होता है कि जब हमें तहम्मुल और बर्दाश्त का हमें मुजाहरा करना चाहिए। अच्छा, अब सूरत हाल ये है कि हम जिस माशरे में हम रहते हैं तो ज़ाहिर है हम इंसान हैं और बहैसियत इंसान हमारे अंदर इख्तलाफात का पैदा होना ये फितरी चीज़ है। लेकिन सवाल ये है कि इख्तलाफात अगर इख्तलाफ की हद तक रहे, इख्तलाफ राय रहे, तो इसकी तो शरीयत में भी इसकी इजाज़त है। और जितने भी थिंक टैंक्स हैं वो अगर किसी आज बड़े बड़े फलसफे के अंदर आगे तरक्की की है तो उसकी बुनियादी इख्तलाफ है कि वो सवाल रेज करते हैं। सवाल जब रेज होता है उसकी सूरत के अंदर मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू सामने आता है, तो ये पॉइंट ऑफ व्यू जो है ये असल में इख्तलाफ है। ये इख्तलाफ बाइस रहमत है। इस इख्तलाफ से तहकीक की राहें खुलती हैं। लेकिन जो इख्तलाफ तनाज़े की शक्ल इख्तियार कर जाए, जो इख्तलाफ लड़ाई झगड़े की शक्ल इख्तियार कर जाए, वो हमारे मुआशरे के लिए, हमारे अमन के लिए, हमारी रवादारी के लिए, हमारे बाहमी मोहब्बत के लिए वो जहर कातिल है। बिल्कुल, मसाइल ही मसाइल जन्म लेते हैं। इधर फादर से पूछना चाहूंगी कि नफरत अंगेज गुफ्तगू के माशरे पर क्या असरात मुरतब होते हैं, कुछ इस हवाले से बताइए। नफरत, हम कहा जाता है कि हम अपने अल्फाज से लोगों को जिंदगी भी दे सकते हैं और अपने अल्फाज से हम लोगों को मौत भी दे सकते हैं। बिल्कुल। अगर हम अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, अच्छी गुफ्तगू करते हैं, तो इससे हम लोगों की कदर करते हैं, लोगों का एहतराम करते हैं, लोगों को अपनी मोहब्बत दिखाते हैं, लोगों को ज़िंदगी देते हैं। बिल्कुल। लेकिन जब हम नफ़रत का इजहार करते हैं, शारंगेज़ गुफ्तगू कर लें, ऐसे अल्फाज जिनमें नफ़रत हो, तो इसका मतलब है सबसे पहले हम इंसानियत का एहतराम नहीं करते। दूसरी बात, जो हमारे पास आता है या जिससे हम गुफ्तगू कर रहे हैं, हम उसकी कदर नहीं करते, क्योंकि खुदा ने हम सबको इंसान बनाया है, अशरफुल मखलूकात बनाया है, और हम मसीही ये सोचते हैं कि हर इंसान जो है वो खुदा की शक्ल और सूरत पे बनाया गया है। खुदा ने अपना रूह इनमें फूंका है। तो इसका मतलब है जब हम किसी इंसान को नफरत से देखते हैं, नफरत से उसके साथ बात करते हैं, तो हम सिर्फ उस इंसान को रद्द नहीं कर रहे, हम बनाने वाले का भी एहतराम नहीं कर रहे। अच्छा, इख्तलाफात की वजूहात क्या हैं और इनका हल क्या है, आप क्या समझते हैं? मैं इख्तलाफात की वजूहात, सबसे पहले तो ये है हकीकत को ना जानना, हकीकत क्या है। बिल्कुल। फिर अपनी राय को सबसे ज्यादा बेहतर समझना। जब हम ये समझते हैं इसमें तकब्बर भी हो सकता है, इसमें गरूर भी हो सकता है, दूसरों को कमतर समझना ये भी वजह हो सकती है, या एक ये कम इल्मी भी हो सकती है कि हमें पता ही नहीं कि सूरत हाल क्या है और हम अपनी राय देते जा रहे हैं। बिल्कुल। तो इस तरह इख्तलाफ जो है ये बढ़ता है। तो इनको हल किस तरह किया जा सकता है? जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि इनको हम हल इस तरह कर सकते हैं कि हम दूसरों का एहतराम करें। बिल्कुल। दूसरों का हक जो है, जिस तरह कुरैशी साहब ने बात की थी कि हम मुआशरे में दूसरों को हक दें, दूसरों को बोलने का हक है, दूसरों को अपनी राय देने का हक है। हमें उन्हें तसल्ली के साथ सुनना चाहिए, बर्दाश्त के साथ सुनना चाहिए,
और अपनी राय उन पर ठोंसनी नहीं चाहिए। बिल्कुल, हमें दूसरों को सुनना चाहिए। इसका सबसे बेहतर हल तो ये है। दूसरा ये है कि हमें अपनी राय को कायम रखना चाहिए, लेकिन दूसरों की सूरत हाल को भी देखना चाहिए, वो किस सूरत हाल से बोल रहे हैं, बिल्कुल, उनके प्रॉब्लम्स क्या हैं जिसमें वो अपनी राय दे रहे हैं, उनका बैकग्राउंड क्या है, उनकी मुआशी सूरत हाल क्या है, उनकी समाजी सूरत हाल क्या है, वो किस इलाके से आए हैं, इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। ठीक है, थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया फारूक जमशेद हमारे साथ रहे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। और नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं इस टाइम छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको हबीब कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति के किचन में। और एक मतलब फिर वेलकम। और क्या बनाने जा रहे हैं तनवीर भाई, इससे पहले कि आप बताएं क्योंकि अचारी हांडी बनने जा रही है, ये चिकन बनने जा रही है, उससे पहले मैं हबीब कुकिंग ऑयल की जो है कुछ क्वालिटीज अपने नाज़रीन को बता दूं कि हबीब कुकिंग ऑयल जो है बेहतरीन क्वालिटी का ब्लेंड ऑयल है जो कि मुख्तलिफ तरह से इस्तेमाल की खासियत रखता है। हबीब कुकिंग ऑयल बेहतरीन क्वालिटी का ऑयल है जो कि कुकिंग के लिए, फ्राइंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें शामिल हैं इजाफी खूबियां जैसे कि विटामिन ए है, डी है और ई है, और ओमेगा 3 और 6 जो है इसमें, जिससे मिलकर बनता है फ्लो कैटलिस्ट। और फ्लो कैटलिस्ट जो है जिस्म में खून का जो बहाव है उसको मेंटेन करता है। हबीब कुकिंग ऑयल जो है कोलेस्ट्रॉल से भी बचाता है और इसके अलावा दिल की बीमारियों से बचाता है, क्योंकि जब दिल का मामला हो तो फिर आप क्या इस्तेमाल करेंगे तनवीर भाई? हबीब कुकिंग ऑयल। जी, मुझे पता था, मैं देख रही थी कि क्या वाकई मेरी बात सुन रहे हैं या कुकिंग में बिजी हैं। तो हबीब कुकिंग ऑयल जो है डबल रिफाइंड ऑयल है। आंखें मेरी इधर है। ठीक है, अच्छा आप बताएं जल्दी जल्दी रेसिपी। जी, सबसे पहले हमने जो है कि हाफ के जी बोनलेस लेना है। ठीक है, उसको क्यूब कट काटना है, क्यूब्स में काट के। उसके बाद ये हमने चीजें रखी हुई है मसाला जात, जिसमें जो है जल्दी से गाड़ी चलाएं। अजी टीस्पून और ये आधा टीस्पून और ये क्या है, लाल मिर्च है, इसमें हल्दी है, अदरक है, और ये जो इसको क्या कहते हैं कलवंजी है, और ये सौंफ है, ये जीरा है, ये हल्दी है। ठीक है, डाल दिया। ठीक है जी। और ये हमारे पास अदरक लहसुन है, पेस्ट है, और ये हमारा पेस्ट है अचार का। ठीक है, सबसे पहले हमने जो है कि ऑयल में, हबीब कुकिंग ऑयल में सबसे पहले हमने चिकन को सोते करना है। उसके बाद हमने जो है कि अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है। उसके बाद हमने सोते करने के बाद हमने ये मसाले डालने हैं। उसे अच्छी तरह सोते करने के बाद हमने जो कि 200 ग्राम टमाटर इसमें ग्राइंड करके डालने हैं। ठीक है जी। उसके बाद हमने जो कि अच्छी तरह पकाने के बाद इसमें हमने ये जो हमारा पेस्ट है 2 चम्मच वो डालना है। ठीक है, वो डालना है और फिर अचार की चिकन तैयार हो जाएगी। आप तैयार करेंगे और मैं जा रही हूँ, क्योंकि हमारे साथ हमारे एक और गेस्ट आ चुके हैं और मैं चाहूंगी कि उनका भी तारुफ करा दूं। और हमारे साथ जो बिल्कुल इलामा अबू बकर उस्मान साहब हैं, और उस्मानी साहब हमारे साथ हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप भाई मेरे, कैसे हैं आप? बड़े अच्छे बाद मुलाकात हो रही है तो अच्छा लग रहा है। जनाब हमारे साथ आए हैं हमारे प्यारे भाई, तो इनसे बात करते हैं और जी रफीक कुरैशी साहब भी हमारे साथ हैं, आप भी हमारे साथ हैं थ्रू आउट। तो बात करते हैं उस्मान साहब से, इलामा साहब से बात करते हैं, रवादारी और बर्दाश्त जो है अमन से क्या ताल्लुक है इनका, कुछ इस हवाले से बताइए, रोशनी डालिए। अल्हम्दुलिल्लाह वलिय्यिही वस्सलातु लिअहलिहा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। वक़ाल तआला फ़ी मक़ामिन आख़र ला इक्राहा फ़िद्दीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रवादारी जो है ये इंसानी जिंदगी की अहम जरूरत है और इसके बगैर कोई मुआशरा मिसाली मुआशरा नहीं बन सकता। बिल्कुल। रवादारी इसके हवाले से मैं इतना अर्ज करूंगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। अल्लाह के पैगंबर ने रवादारी की जो मिसालें कायम की हैं, सुभान अल्लाह, क़यामत तक शायद ऐसी मिसाल आपको ना मिले। देखिए, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे के लिए खड़े हो जाते हैं एहतराम में। तो किसी ने बतलाया कि या रसूल अल्लाह, ये यहूदी का जनाजा है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये यहूदी बाद में है, इंसान पहले है। देखिए रवादारी की कितनी बड़ी मिसाल है। अगर हम हुजूर अलैहिस्सलाम की मक्का की ज़िंदगी को देखें तो हुजूर की मक्की ज़िंदगी में अबू सुफियान हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए। उस वक़्त तक अभी आपने कलमा नहीं पढ़ा था, तो उन्होंने आके फरमाया कि या रसूल अल्लाह, आप आराम से बैठे रहें और आपकी कौम हलाक होती रहे, क्या ये बात आपको गवारा है? मक्का के अंदर कहत साली थी, लोग मुर्दार खाने पर मजबूर थे। बिल्कुल। अच्छा, फिर ये वो लोग थे जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियतें पहुंचाई, नबी के रास्ते में कांटे बिछाए, नबी के जिस्म पर ओजड़ी डाली, हुजूर को मुख्तलिफ तरीकों से मसाइब और अज़ियतें पहुंचाई गई। अब बेहतरीन मौका था ना कि अल्लाह के पैगंबर उनसे बदला लेते, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बारगाह इज़्ज़ी में अपने हाथ बुलंद कर दिए कि ए अल्लाह, इस कौम पर रहम नाजिल फरमा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हाथ उठाए, बारिश हुई, मक्का से कहत साली खत्म हो गई। ये रवादारी की मिसालें हैं। जब तक आप रवादारी का मुजाहरा नहीं करेंगे, आपका मुआशरा मिसाली नहीं बन सकता। और अगर मैं कुरान करीम की पहली आयत को देखूं तो आप यकीन मानिए उसके अंदर रवादारी जो है वो रवादारी टपकती है। सूरत फातिहा की इब्तदाई आयत को अगर आप देखें, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। अच्छा, इसकी अगर मैं यूं तशरीह करूं तो गलत नहीं होगा कि तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो तमाम मज़ाहिब और तमाम मसालिक के लोगों का रब है। तो यहां पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई अपनी इम्तियाजी हैसियत बयान नहीं की कि मैं फलां फलां का रब हूं और फलां का नहीं हूं। ये रवादारी की मैं समझता हूं कुरान करीम की इस आयत से रवादारी टपकती है। और अल्लामा अल्ताफ हुसैन हाली रहमतुल्लाह अलैह ने इसी की तर्जुमानी करते हुए फरमाया कि ये पहला सबक था किताब हुदा का, ये पहला सबक था किताब हुदा का कि मखलूक सारी है कुनबा खुदा का। सुभान अल्लाह। तो रवादारी मुआशरे के लिए बहुत ज़रूरी है। हमने देखना यह है कि जो हमारे मुखालिफिन हैं, हम उनके साथ हुस्न सलूक के साथ पेश आएँ और उनके साथ अच्छा बर्ताव करें और इसी तरीके से उनके साथ जुल्म और ज्यादती ना करें और उनके साथ उनको अपने जैसा इंसान समझें। जैसे हम अल्लाह की मखलूक अपने आप को समझते हैं, ऐसे ही जो है उन्हें भी हम अल्लाह की मखलूक समझ। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात की है। रफ़ीक कुरैशी साहब हमारे साथ हैं, इनसे बात करते हैं क्योंकि इख्तिलाफ की बात हो रही थी, फादर से भी बात हो रही थी। तो इख्तिलाफ और तनाज़ात जो है, इसकी अक़साम जो है वो क्या है, कुछ इस हवाले से बताइए। देखिए, इख्तिलाफ जो है वो फ़र्द की सतह पे भी हो सकते हैं, इख्तिलाफ़ात जो है मज़हब की बुनियाद पे भी हो सकते हैं, इख्तिलाफ़ात साइंस की बुनियाद पे भी हो सकते हैं। तो हमें सोचना है कि हम आज जिस मौजू पे और जिस उन्वान से इकट्ठे यहाँ पर हुए हैं और जो हम गुफ्तगू कर रहे हैं, असल में हमारा मुराद वो इख्तिलाफ है जो मजहबी बिलखुसूस इख्तिलाफात कहा जाता है। और उन मजहबी इख्तिलाफात को अगर इख्तिलाफात की हद तक रखा जाए तो ये इसमें हुस्न है। हमारे माजी के अंदर जो हमारे जय्यद उलमा गुजरे हैं, उन्होंने इस इख्तिलाफ को रहमत कहा कि ये इख्तिलाफ रहमत है। लेकिन जब इस इख्तिलाफ को, जिससे मैंने पहले कहा था कि जब हम इसको झगड़े की शक्ल दे देते हैं और हम मारा मारी शुरू कर देते हैं और अपनी राय को मुकद्दम तस्वुर करते हैं, दूसरे की राय को हम कमतर समझते हैं और अपनी राय पे जोर देते हैं कि ये सही है, इसी को माने, यहाँ इख्तिलाफ शुरू होता है। इस इख्तिलाफ की कोई गुंजाइश नहीं है। और फिर हमारे मुआशरे के अंदर जो अलमिया हुआ वो ये था कि हमारे जो इख्तिलाफात जो उल्मा के सतह तक रहने चाहिए थे, उन्हें बाहर नहीं आना चाहिए था। लेकिन अलमिया ये हुआ कि वो इख्तिलाफात चौक चौराहों पर आए और जिसके बाद झगड़ा फिसाद और एक मजहबी मुनाफरत जो है उसने जन्म लिया। आज भी हमें चाहिए और हमारे जय्यद उलमा कराम को चाहिए कि वो जो मसाइल हैं, जो इल्मी नोयत के मसाइल हैं, उनको आप अपने हद तक रखें और आम
فرد کو ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ اسے یہ بتائیں کہ آپ نے معاشرے میں رہتے ہوئے زندگی کس طرح گزارنی ہے، اپنے ہمسائے کا کیا خیال رکھنا ہے، رواداری کیا چیز ہے، برداشت کیا چیز ہے، تحمل کیا چیز ہے، بھائی چارہ کیا چیز ہے، ہمسائے سے کیا برتاؤ کرنا ہے۔ جب ہم یہ بتائیں گے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اختلافات کو خود بخود ختم کر دیں گے، اور آج ہمیں اختلافات کو ختم کرنے کی جتنی شاید آج اس کی ضرورت ہے، اس سے پہلے ہمیں کبھی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جس طرح جانتے ہیں کہ جب پاکستان بن گیا تھا، ہمارے دشمن نے ہمارے پاکستان کے وجود کو پہلے دن سے قبول نہیں کیا، اور وہ اس پر مختلف طریقوں سے حملہ آور ہوتا رہا۔ کبھی وہ مذہب کے نام پر آیا، کبھی وہ کلچر کے نام پر آیا، کبھی وہ سیاست کے نام پر آیا، اور وہ کوشش کرتا رہا کہ اس کے اندر اس کے یکجہتی کا جو اس کا اتحاد کا جو پارا ہے اس کو تہس نہس کر دیا جائے، ہماری جو شیراز ہے اس کو بکھیر دیا جائے۔ لیکن الحمدللہ یہ قوم بیدار ہے، اس قوم کے جو بہی خواہ ہیں وہ بیدار ہیں، اور انشاءاللہ یہ ملک سلامت رہے گا، اختلافات بھی ختم ہوں گے انشاءاللہ، اور جھگڑا فساد انشاءاللہ۔ راما صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ نفرت انگیز گفتگو کے معاشرے پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ جی، بڑا مشہور و معروف شعر ہے عربی لغت کا کہ جراحت السنان لها التیام ولا یلتام ما جرح اللسان، کہ تلواروں اور نیزوں کے زخم بھر جایا کرتے ہیں لیکن زبان کا دیا ہوا زخم نہیں بھرتا۔ بالکل۔ اور قرآن کریم کی واضح تعلیمات ہیں کہ ولا تنابزوا بالالقاب، کسی کو برے القاب سے مت پکارو۔ جب آدمی کسی کو برے القاب سے پکارتا ہے یعنی نفرت انگیز گفتگو کرتا ہے تو اس کے معاشرے پر یقیناً منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، اگر آپ اپنے گھر کے اندر نفرت انگیزی کا مظاہرہ کریں تو آپ یقین مانیں کہ آپ کے جو گھر والے ہیں، آپ کے جو بھائی ہیں، بہن ہیں، والدین ہیں، آپ کی اولاد ہے، وہ آپ کو اچھی نظر سے نہیں دیکھے گی۔ بالکل۔ تو جب ہم معاشرے کے اندر نفرت انگیزی کریں گے، وہ خواہ زبان کے ذریعے سے ہو یا وہ تحریر کے ذریعے سے ہو، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس معاشرے پر جو ہے اس کے اثرات مرتب نہ ہوں؟ بلکہ اگر آپ اس کو سرچ کریں تو جاپان کے ایک محقق گزرے ہیں ماسارو ایموتو، انہوں نے پانی پر تحقیق کی ہے کہ پانی کے 2 گلاس لیے، جیسے یہ میرے سامنے موجود ہیں، اور ان کو ٹیشو کے ساتھ ڈھانپ دیا، ایک گلاس پر بڑے محبت بھرے جملے لکھے اور دوسرے ٹیشو پر جو ہے انہوں نے نفرت انگیز جملے لکھے، پھر ان کو فریزر کر دیا۔ جب وہ پانی منجمد ہو گیا یعنی برف بن گئی، پھر انہیں نکالا اور خوردبین کے ذریعے سے جب اس کا مشاہدہ کیا گیا تو انہوں نے لکھا ہے کہ جس گلاس پر اچھے جملے لکھے ہوئے تھے اس پانی کے جو کرسٹلز تھے وہ نہایت ہی عمدہ تھے، اور جس گلاس پر نفرت انگیز جملے لکھے ہوئے تھے اس پانی کے کرسٹلز انتہائی گندے تھے۔ اب دیکھیں نفرت انگیز جملوں کا اثر ہوتا ہے، ایک پانی پر ہوتا ہے تو انسان تو اللہ کی جیتی جاگتی مخلوق ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نفرت انگیز گفتگو کی جائے اور انسانی معاشرے پر اس کے اثرات مرتب نہ ہوں؟ جو ہے ریئیکشن نظر نہ آئے تو لازمی بات ہے، اگر آپ پیار سے بات کرتے ہیں یا پیار کی کہتے ہیں نا بولی بولتے ہیں تو وہ ہر کوئی سمجھتا ہے، ترند پرند بھی سمجھتے ہیں، تو انسان کیوں نہیں سمجھتا۔ بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائے، راما صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، رفیق صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، رفیق قریشی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقت پر، کہیں پر جائے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی خوش آمدید کہیں گے آپ کو جی روہی ایس10 میں ایک مرتبہ پھر، اور بات ہو رہی تھی رواداری کے حوالے سے اور امن کے حوالے سے، اور پاکستان لینڈ یوتھ کونسل کا یہ پیغام جو کہ لے کر ہم آئے ہیں کہ معاشرے کے اندر انصاف کو، بھائی چارے کو، برداشت کو، معاشرتی رواداری جیسے جذبوں کو پروان چڑھانے کی اشد ضرورت ہے، اور اس پر آج گفتگو کریں گے ہمارے ساتھ جو گیسٹ ہے۔ میں چاہوں گی کہ ان کا تعارف کرا دوں۔ ہمارے ساتھ ہیں نعیم جاوید پادری ہیں، چرچ آف پاکستان سے تعلق ہے، خوش آمدید کہیں گے آپ کو، ویلکم کہیں گے، آپ تشریف لائے ہیں۔ اور ہمارے ساتھ ہیں چیئرمین میلاد کمیٹی کے رکن الدین ندیم صاحب، تو آپ کو بھی ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے آپ، تھینک یو آپ تشریف لائے۔ تو بات نعیم جاوید صاحب آپ سے ہی کرتے ہیں بات کا آغاز، اور معاشرتی حقوق اور معاشرتی انصاف کا امن سے کیا تعلق ہے، اس پر کچھ روشنی ڈالیے، کچھ بتائیے۔ جی میں PLYC کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس موقع پر ایک نشست کا اہتمام کیا تاکہ معاشرے میں
अमन और इस्तेहकाम के बारे में बातचीत की जाए तो माशरे में जब तक यकसा हकूक होते हैं माशरे में अमन कायम रहता है। बिल्कुल। माशरा इंसानों से मिलकर बनता है, नो डाउट। माशरे के अंदर जो इंसान होते हैं उनका मज़ाहिब से नहीं बल्कि इंसान होने के नाते से ताल्लुक होता है। तो जब माशरे के अंदर यकसा हकूक मिलते हैं तो इंसान बिल्कुल नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते हैं। जब माशरे में हकूक की जो तलफी होती है फिर जाके माशरे के अंदर बदअमनी पैदा होती है। तो अमन जो है वो माशरे के अंदर जो है यकसा हकूक और इंसाफ से कायम रह सकता है जब इंसानों को बराबर हकूक मिले और इंसाफ मिले। इंसाफ जो है माशरे की बहुत बुनियादी इकाई है। बिल्कुल। तो जब तक ये दोनों चीज़ें माशरे के अंदर नहीं होंगी माशरे में अमन कायम नहीं हो सकता। लेकिन हमारी ज़रूरत है, हमारी ज़रूरत है कि हमारे मुल्क के अंदर अमन हो, हमारे मुल्क के अंदर इंसाफ हो, हमारे मुल्क के अंदर इंसान यकसा हकूक हासिल करे। और ये हमारा सिर्फ माशरा नहीं, सारी दुनिया के माशरों के अंदर दौड़ लगी हुई है कि लोग यकसा हकूक के लिए काम कर रहे हैं, यकसा हकूक के लिए कोशिश कर रहे हैं। दुनिया के अंदर बहुत सारे मुल्कों के अंदर आप देखते हैं, अभी हालिया अमेरिका में ये एक मसला चल गया वाइट्स का और ब्लैक्स का। तो ये जब तक इंसानों को यकसा हकूक नहीं मिलते अमन नहीं कायम हो सकता। उसका नतीजा हमने देखा कि दुनिया के अंदर कितना नुकसान हुआ है। तो माशरे के अंदर हकूक यकसा इंसाफ नजर आए, मिले भी नजर भी आए, अमन रहेगा। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसलिए अमन जो है वो इन दोनों के साथ रिलेटेड है। बिल्कुल जी। हमारे साथ रुकनुद्दीन साहब इनसे बात करते हैं, रवादारी और बर्दाश्त का अमन से क्या ताल्लुक है, आप क्या कहते हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैर खल्की कुल्लिहिम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा पाकिस्तान लायर्स यूथ कौंसिल का और मेरे वतन का मारूफ चैनल रूही और मारूफ एंकर मिस आशिया का। थैंक यू। रवादारी और अमन, देखें इस सबसे पहले तो मैं क्लियर कर दूं कि रवादारी है क्या। हमारे यहाँ कुछ तबका ये समझते हैं कि रवादारी के नाम पर मज़ाहिब और मसालिक को ख़त्म करने की कोशिश है, या उनको आपस में मिक्स करने की। ऐसा नहीं है। रवादारी का मतलब ये है कि आपका जो भी मज़हब और मसलक है, जो भी तहजीब है आपकी, जो भी ज़बान है आपकी, आप उस पर कायम रहें, आप उसको ना तब्दील करें, मगर दूसरे पे अटैक ना करें, दूसरे के मज़हब मसलक पर, दूसरे के एहसासात पर तनकीद ना करें, आप बेजा उनमें से नक्स ना तलाश करें, आप अपनी मस्बत बात करें, अपने अच्छे पहलू को बयान करें। आपको अपनी तालीमात से भी किसी ने नहीं रोका, आप वो फैलाएं लेकिन अच्छी। गलत किसी पे तनकीद करना, किसी पे कीचड़ उछाड़ना, इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल करना ही असल में रवादारी है। अच्छा, बात है रवैयों की। देखिए रवैये जो हैं ये किसी भी शख्स के यूँ कह लें एहसासात, उसके जज्बात और उसकी सोच का अक्कास होते हैं। रवैये कोई साकिन चीज़ नहीं है, कोई मुंजमद चीज़ नहीं है। रवैये तब्दील भी होते हैं, रवैये बैग भी हो जाते हैं, रवैये परवान भी चढ़ते हैं। जिस माहौल में हम पैदा होते हैं, जो अपने घर से हम सीखते हैं, फिर सोसाइटी से हम सीखते हैं, फिर जिन इदारों में हम तालीम हासिल करते हैं और जिन खेलों के मैदान में हम जो खेल खेलते हैं, जो सोबत इख्तियार करते हैं, उनके सबको इकट्ठा करें तो फिर हमारे रवैये बनना शुरू हो जाते हैं। इनफरादी रवैया आपकी ज़ाती शख्सियत को उजागर करता है, इज्तमाई रवैया आपके माशरे को परवान चढ़ाता है। फिर रवैयों की भी इकसाम आ जाती हैं, मस्बत रवैये हैं, मनफी रवैये हैं। मनफी रवैये आपको माशरे में विलन बना देते हैं, मस्बत रवैये आपको हीरो बना देते हैं। इस तरह माशरती तौर पे जो मनफी रवैये हैं वो माशरे में एक बिगाड़ पैदा करते हैं, बदअमनी पैदा करते हैं, लड़ाई झगड़े, नफरतें, फिरकावारियत, तासुबाजी। और जो मस्बत रवैये हैं वो परवान चढ़ते हैं, तरक्की होती है, खुशहाली आती है, अमन होता है, भाईचारा होता है। ये हमारे रवैये और ये रवादारी। वाह जी वाह। अच्छा, नफरत अंगेज जो गुफ्तगू है उसके माशरे पे क्या असरात मुरतब होते हैं? देखिए जो गुफ्तगू आपकी होती है वो आपकी शख्सियत का आईनादार होती है। मैं देखिए बाज़ औक़ात हमारे जो मफ़हूम एक होता है, अंदाज़ गुफ्तगू गलत होता है। हम एक बात ये भी तो कहते हैं
کہ یہ کام مجھے فوراً چاہیے، یہ انداز گفتگو ہے. ہم اس کو ایسے بھی تو کہہ سکتے ہیں آپ کی مہربانی مجھے کام یہ کر کے دے دیں، فرق پڑ جاتا ہے. ایک میں آپ کو حکایت سناتا ہوں. ایک بادشاہ نے خواب دیکھا کہ اس کے تمام دانت ٹوٹ گئے. وہ صبح اٹھتا ہے اور اپنے وزیروں کو اکٹھا کرتا ہے، کہتے ہیں میں نے رات کو خواب دیکھا ہے کہ تمام دانت جو ہیں وہ میرے ٹوٹ گئے، اس کی تعبیر کیا ہے؟ ایک وزیر اٹھتا ہے، کہتے ہیں بادشاہ سلامت آپ کے جتنے بھی عزیز و قاریب ہیں تمام انتقال کر جائیں گے. وہ اس کو بڑا دکھ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں اس کو زندان میں ڈال دو. دوسرا وزیر اٹھتا ہے کہ اس کا جواب میں دوں گا. بادشاہ کہتے ہیں بتائیں. تو بادشاہ سلامت آپ کی جو ہے نا عمر دراز ہوگی. مانی ایک ہیں، انداز گفتگو تبدیل ہو گیا، اس کو انعام و اکرام ملا، اس کو زندان میں ڈال دیا. تو یہ گفتگو ہے، بات ایک ہی ہے، کرنے کا انداز ہوتا ہے. اور یہ انداز گفتگو گھر سے سٹارٹ ہوتی ہے. ہم گھر میں جائیں، ہم تو انداز گفتگو ہی ہماری ہے، ہم گھر میں جائیں گھر سے سٹارٹ ہوتی ہے ہماری. یہ اگر ہمارے گھر میں جاتے ہیں اور بیوی کوئی فرمائش کرتی ہے وہ چودرانی بن کے تو وہ قبول نہیں ہوتی ہے. اگر وہ عرض کرتی ہے 2 دفعہ ہو جاتی ہے. یہ انداز گفتگو ہے. جی بالکل بالکل، بڑی خوبصورت بات کی ہے. تو گفتگو کا جو انداز ہے اس سے جو ہے بندہ متاثر بھی ہو سکتا ہے اور اس سے جو ہے بھڑک بھی سکتا ہے. تو یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، بہت اہمیت رکھتی ہے. اور یہی جاننا چاہیں گے کہ اختلاف جو ہے یا تنازعات جو ہیں یہ کیا ہے، اس پر بھی کچھ روشنی ڈال دیجیے. دیکھیے اختلافات اور تنازعات یہ ہیں جب 2 شخص کچھ 2 مختلف رائے لے کے بیٹھ جاتے ہیں تو وہاں سے اختلافات ہمارے پیدا ہو جاتے ہیں. بالکل. اور وہ پھر اپنی اپنی رائے پہ ڈٹ جاتے ہیں. وہاں پہ دلائی نہیں ہوتے، وہاں پہ ضد ہوتی ہے، وہاں پہ ایک انا ہوتی ہے، وہاں پہ ہار اور جیت کی کوشش ہوتی ہے. یہی سے اختلافات پھر ہمارے جنم لیتے ہیں. یہ ہمارے سطحی جو ہے وہ قسم کے بھی ہوتے ہیں، بڑے لو لیول کے. بعض اوقات ہماری کھلے اختلافات معاشرتی اختیار کر جاتے ہیں اور صوبائی لیول پہ اور نیشنل لیول پہ چلے جاتے ہیں. یہ اختلافات بعض اوقات ہمارے بالکل گھریلو لیول کے بھی ہوتے ہیں. تو ان کو ہم نے حل ان کی اقسام اسی طرح سے بن جاتی ہیں. اچھا کچھ چھپے ہوئے اختلافات ہوتے ہیں ہمارے، بالکل ہم غلطی سے ان کو بعض اوقات اوپن کر دیتے ہیں اور بعض اوقات اندر ہی اندر ان کو ختم کر لیتے ہیں. اختلافات پیدا ہونے کی بنیادی وجہ دلیل کا نہ ہونا، بالکل ضد کا قائم ہو جانا، انا کا ہونا، یہ اس کی وجوہات ہوتی ہیں. اور اقسام اس کی ہمارے گھر سے شروع ہو جاتی ہیں اور نیشنل لیول تک اس کی پھر اقسام بڑھتے چلی جاتی ہیں. یعنی عمل کے رد عمل اختلاف ہے. قاری صاحب آپ سے یہی سوال پوچھنا چاہوں گی کہ اختلاف اور تنازعات جو ہیں کیا ہے، کچھ آپ بھی بتائیے اس حوالے سے. اصل میں اختلافات ہونا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ذہنی سوچ کا اختلاف ہونا یہ ترقی کا باعث ہے، کیونکہ یہ ڈائیورشن ہے، بالکل ڈائیورسٹی ہے. تو اس میں سوچ میں اختلاف ہونے سے کوئی بری بات نہیں، اس سے انسان معاشرے آگے بڑھتے ہیں. لیکن اگر ان باتوں کو ہم انا کا مسئلہ بنا لیں، کچھ ایسے سمت میں لے جائیں جس سے تصادم ہو، وہ نقصان دہ. معاشرے، ملک، جو ہماری آبادیاں ہیں ان کے اندر ہر جگہ اختلاف یا سوچ کا فرق پایا جاتا ہے اور یہ انسانوں کے اندر قدرتی بات ہے. انسان کا ذہن ہر کسی کی سوچ فرق ہے، لیکن اس کو ہم کس ڈائریکشن میں لے کے جاتے ہیں. اصل بات یہ کہ ہم اس کو انتہا کی طرف لے کے جاتے ہیں یا ہم اس کو مثبت کام کی طرف لے کے جاتے ہیں. اگر ہم اس کو انتہا کی طرف لے کے جاتے ہیں نقصان کا باعث ہے، وہ چاہے معاشرہ ہو، مذہب ہو یا ایون سیاست میں بھی. تو اگر ہم اس کو مثبت طور پر آگے بڑھاتے ہیں وہ ہمارے لیے ترقی کا باعث ہوتا ہے. ہم نے ایک عام سی بات ہے، جب ہم بچے اسکول میں پڑھتے ہیں تو وہ بھی ایک قسم کا ایک دوسرے کے اندر مسابقت پائی جاتی ہے، بالکل ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن وہ ایک مثبت کام ہے. لیکن اگر کوئی اس کو آگے اس طریقے سے لے کے جائے کہ وہ لڑائی کا باعث ہو، جھگڑے کا باعث ہو، پھر وہ نقصان دہ. تو جو اختلاف رائے ہے، ڈائیورسٹی ہے، یہ معاشرے میں ترقی کا باعث بنتی ہے جب ہم اس کو مثبت طور پر لیں. ٹھیک ہے، اس پر مزید بات بھی کرتے ہیں اور قاضی صاحب سے اور تھینک یو کہیں گے رکن الدین ندیم صاحب کا. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف فرما رہے. ناظرین ہم لوگ جا رہے چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और वही बात है कि एहतियात बहुत ही ज़रूरी है, तो एहतियात के साथ मैं फिर दोबारा स्टार्ट कर रही हूँ। और हमारे साथ जी बिल्कुल गेस्ट आ चुके हैं, मैं चाहूँगी कि उनका तारुफ करा दूँ। हमारे साथ हैं चेयरमैन पाकिस्तानीज ऑर्गेनाइजेशन और है हमारे साथ नईम इकबाल नईम साहब, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। तो आपसे ही सवाल करते हैं और आपसे पूछते हैं कि माशरती अमन में समाजी इदारों का क्या किरदार होना चाहिए, आप क्या समझते हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस मौजू के हवाले से आपने आज हमें इकट्ठा किया है। और समाजी इदारों का जहाँ तक बात है, तो जैसे आप खुद जानते हैं कि ये आज का जो प्रोग्राम मैनेज किया है पाकिस्तान लायंस यूथ काउंसिल ने, उसका भी मकसद यही है कि अमन, रवादारी, मोहब्बत और मुआशरे में इसको फ़रोग़ दिया जाए। और इसी तरह से पाकिस्तान में, मुल्तान में, पंजाब में और दुनिया भर में समाजी इदारे जो हैं इसी मिशन के तहत काम कर रहे हैं। और आप जब भी देखेंगे कि अमन भाईचारे की बात जब की जाती है, रवादारी और फ़रोग़ अमन की बात की जाती है, तो उसमें सफ़े अव्वल में खड़े हुए हमेशा आपको समाजी इदारे नज़र आते हैं, समाजी शख्सियात नज़र आती हैं। बहुत सी तंजीमें, बहुत से इदारे, बहुत सी शख्सियात ऐसी हैं कि जिन्होंने अमन के लिए, अमन के फ़रोग़ के लिए अपनी जानों तक का नजराना पेश किया। बहुत बड़े बड़े ऐसे एक्टिविस्ट थे जिन्होंने अपनी जानें तक इस मिशन के लिए कुर्बान कर दी। तो हम हमेशा जो समाजी इदारे होते हैं उनका मेन मकसद ये होता है कि आपस में भाईचारे, अखुवत को फ़रोग़ दिया जाए। और इसी मकसद के लिए बहुत से प्रोजेक्ट्स भी होते हैं, इसी मकसद के लिए बहुत से हम लोग सेमिनार्स भी करते हैं, वॉक्स भी करते हैं और लोगों में अवेयरनेस के हवाले से बहुत से प्रोग्राम्स भी करते हैं। ये हमारी एक्टिविटीज़ चलती रहती हैं, मुख्तलिफ इदारों के तहत चलती हैं। हर इदारा अपनी तौर पर, अपनी तर्ज पर कोशिश करता है कि मुआशरे में अमन कायम हो, रवादारी कायम हो। बहुत खूबसूरत बात की है नईम। जावेद पारी साहब, आपसे पूछते हैं कि कोरोना की मौजूदा जो सूरत हाल है उस पर आवाम के लिए क्या एहतियाती तदबीर अख्तियार करनी चाहिए आवाम को, और माशरती रवैये क्या हैं, आपको क्या नजर आता है? कुछ इस पर भी रोशनी डालिए, कुछ बताइए। जी, कोरोना जैसे कि हम सब जानते हैं कि एक आलमी वबा है, ये पाकिस्तान में नहीं है, सारी दुनिया में है। बिल्कुल। तो सारी दुनिया के अंदर इसका तरीकाकार एक ही है, समाजी फासला। बिल्कुल। और जो बाकी SOPs WHO ने सबको बताए हैं उस पर अमल करना चाहिए। लेकिन ख़ास तौर पर जो हमारा माशरा है इसमें हम बहुत जल्दी हाथ मिलाने की कोशिश करते हैं। ना मिलाया जाए तो बुरा समझते हैं। लेकिन हमें इस बात को समझना चाहिए, समझने की ज़रूरत है। हमारे मुल्क के लिए, हमारे माशरे के लिए ज़रूरी है कि हम हाथ मिलाने से परहेज़ करें, एक दूसरे के पास आने से परहेज़ करें, गले मिलने से परहेज़ करें और जो बातें बताई जाती हैं उन पर अमल करें। जो हर रोज़ टेलीविज़न पे जिन पर लोग, TV, मीडिया और जो लोग हैं माशरे के दानिश्वर लोग हैं आके बताते हैं हर रोज़, उस पर अमल करने की ज़रूरत है। और दूसरी बात यह है कि हमें जो कोरोना वायरस एक वबा है, लेकिन जो लोग कोरोना वायरस का शिकार हो जाते हैं ये हमारी जिम्मेदारी है कि ये नहीं कि किसी को हो गया तो किसी और को नहीं हो सकता। बिल्कुल। हमें उन्हें भी अपने मुआशरे का वैसे ही हिस्सा समझना चाहिए। लेकिन बीमारी से हमें प्यार नहीं है, इंसान से प्यार है। बिल्कुल। हमें इंसान से प्यार करना है, जो कुछ हम कर सकते हैं उसके लिए करें। किसी से नफरत नहीं करनी चाहिए ताकि ऐसा ना हो कि वो ठीक हो जाए लेकिन नफरत जो हमने उस बीज बो दिया उसके दिल में उसका बहुत असर होगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जो बीमारी है वो एक खुदा की तरफ से है, जैसे भी है दुनिया के अंदर है, लेकिन हमें ये ज़रूर याद रखना चाहिए कि जो इंसान बीमार है कोरोना वायरस का, अगर वो शिकार हो गया तो उससे नफरत ना करें। उसको इस बात का एहसास ना हो कि कोई मुझसे नफरत कर रहा है। उससे ये एहसास हो कि ठीक है मैं बीमार हूं और उससे ये उम्मीद हो कि मैंने ठीक होना है। उसको एक एनकरेजमेंट जो है हमें माशरे की तरफ से मिलना चाहिए। तो हमारा ये फर्ज है कि इस बीमारी में अगर कोई शिकार हो जाता है, हुए हैं लोग सारी दुनिया में, लेकिन हमें मोहब्बत का इजहार करना है उनके साथ और उनकी केयर करनी है, उनके खानदानों की भी केयर करनी है
ताकि वो अपने आप को अकेला न समझे। बिल्कुल। नहीं साहब, यही बात आपसे ही जानना चाहेंगे, बल्कि यही सवाल करेंगे कि कोरोना की जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें आवाम को क्या एहतियाती तदबीर इख्तियार करना चाहिए और मशरती रवैया क्या होना चाहिए, आप क्या समझते हैं? देखिए जी, सबसे पहले तो हमारे माशरे में जो मिसकंसेप्शन है कि ये कोरोना कोई वबा नहीं है। आम तौर पे हमारे माशरे में अभी तक लोगों में ये एक जो है गलत फहमी है कि कोरोना कोई वबा नहीं है, कोरोना नहीं है। हमारे अमूमन लोग इससे उन सब के लिए है कि एक वबा आलमी सतह पर मौजूद है, जिसको WHO भी कह रहा है, सारी दुनिया कह रही है, और अब तक 5 लाख के करीब लोग पूरी दुनिया में इस वबा की वजह से हलाक हो चुके हैं। पाकिस्तान में अब मरीजों की तादाद 2 लाख से जायद हो चुकी है। पूरी दुनिया में 1 करोड़ से जायद इसके मरीज हैं। तो ये कोई अफवाह नहीं है, ये एक वाकई वबा है। और इस वबा से बचने का वाहिद हल समाजी फासला है। आप जैसे WHO की हदायत हैं कि आप 20 सेकंड तक अपने हाथ धोएं, मास्क इस्तेमाल करें, जब घर से निकलते हैं, कहीं भी जाते हैं, अपने काम पे जाते हैं, बाजार में जाते हैं, किसी भी जगह आप जाते हैं तो मास्क का इस्तेमाल करें, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें, और उसके साथ साथ हाथ को आप 20 सेकंड तक धोएं। और पादरी साहब ने जैसे अभी बात भी की है कि लोगों का इश्तियाक होता है कि एक दूसरे से गले मिलें, हाथ मिलाएं। ये बतौर मुसलमान भी और पाकिस्तानी होने की हैसियत से हमारी अखलाकियात भी हैं, और हम इस पे बड़ा जज्बाती भी होते हैं। जब किसी से मिलते हैं तो हम खुद अपने जज्बात का इजहार गले मिलने से, हाथ मिलाने से करते हैं, लेकिन अब जो मामलात हैं इससे थोड़ा सा इज्तनाब करना बेहतर होगा। ठीक। अच्छा, इख्तलाफ या तनाज़ात से माशरे में जो है रवादारी पे क्या असर पड़ता है, कुछ इस हवाले से बताइए। नहीं, इख्तलाफात और तनाज़ात जब सबसे पहले तो बात ये करेंगे कि ये पैदा क्यों होते हैं। ये उस वक्त पैदा होते हैं जब आप किसी और पर अपनी मर्जी मुसल्लत करना चाहते हैं, जब आप किसी पर अपना नजरिया थोपना चाहते हैं जबरदस्ती, तब ये इख्तलाफात और तनाज़ात पैदा होते हैं। जब आप अपना छोड़ो ना, दूसरे का छेड़ो ना, तो आप में कोई इख्तलाफ पैदा नहीं होते, तनाज़ात खड़े नहीं होते। तनाज़ात उस वक्त खड़े होते हैं जब माशरती समाजी इंसाफ ना हो। यहाँ पे अकरबा परवरी है, करप्शन है, रिश्वत है, लोग बेरोजगार हैं, गुर्बत है, ये बहुत सारी ऐसे मसाइल हैं जिनकी वजह से बदअमनी भी पैदा होती है, और ये जो तनाज़ात हैं, इख्तलाफात हैं, बहुत सारे ये भी पैदा होते हैं। जब समाजी इंसाफ होगा, माशरती इंसाफ होगा, तो यकीनी तौर पर हम कह सकते हैं कि हमारे माशरे में तनाज़ात भी हल होंगे और इख्तलाफात भी पैदा नहीं होंगे। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इकबाल नईम साहब हमारा तशरीफ़ फरमा थे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नईम जावेद पादरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ फरमा थे। और जी बिल्कुल प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया और मैं जा रही हूँ हबीब कुकिंग ऑयल के किचन में, और जी तनवीर भाई इंतज़ार कर रहे हैं मेरा, और यकीनन चिकन बना चुके हैं। आज जो है हांडी चिकन क्या बन रहा था आज, क्योंकि खुशबू तो आ रही थी मुझे अचारी की। क्या करूं यार, बातों में ना जो दिमाग जो है ना बंदे का कभी कभी हिल जाता है, तो मेरा भी कभी कभी हिल जाता है दिमाग। तो उम्र का तकाजा भी है, तो कहते यही है लोग बादाम खा लो, तो शायद क्या बादाम से वाकई कोई असर पड़ता है या नहीं है, वाकई उम्र का तकाजा ही है। ताकत तो मिलती है ना, ताकत मिलती है, बातों से ताकत मिलती है। हम लोग वो हैं जो जिनको ताकत से जो लेनी हो ना तो फिर बातों से ले लेते हैं। अच्छा जल्दी जल्दी बताएं, जल्दी जल्दी ट्रेन चलाएं, क्या क्या बनाया, क्या क्या इसमें डाला, इंग्रेडिएंट्स बताएं जी। सबसे पहले हमने चिकन लिया, ठीक है, इसमें हमने क्रीम डालनी है, इसमें हमने अचार का पेस्ट डालना है, इसमें कलवंजी, इसमें अजमैन, इसमें जीरा, इसमें मिर्च डालनी है, नमक डालना है, और थोड़ा सा हमने जो है कि वो उसमें थोड़ी सी जो है कि हल्दी भी ऐड करनी है, ठीक है जी। और बनाने का तरीका ये है कि सबसे पहले आप ऑयल को, हबीब के ऑयल को गर्म करेंगे, उसके अंदर चिकन को सोते करेंगे, उसके अंदर आप पेस्ट डालेंगे, जब वो ब्राउन हो जाएगा उसके अंदर आप टमाटर का पेस्ट डालेंगे। टमाटर का पेस्ट डालने के बाद, मसाले डालने के बाद अच्छी तरह उसको पकाएंगे। पकाने के बाद जब वो अच्छी तरह पकाना है, थोड़ी देर के लिए इसको दम पे लगाना है, 3 से 4 मिनट के लिए, और इसकी जो ग्रेवी है, जो टमाटर है, उसको दाना दाना बनाना है, ठीक है। जब ये दाना दाना बन जाएगा उसके बाद दूध और क्रीम आपने 1/2 कप लेना है, वो आपने अच्छी तरह मिक्स मार के या फॉक से मिक्स करके उसको इसके अंदर डाल देना है और अच्छी तरह पकाना है। और इसकी ग्रेवी जो है मुलायम होनी चाहिए, प्यारी होनी चाहिए, मजेदार होनी चाहिए, और शक्ल भी ऐसी होनी चाहिए, ऐसे मजे मजे की डिश जो है नजर आ रही है। क्योंकि बाद टाइम हम खाना जायका टेस्ट बाद में देखते हैं, शक्ल पहले देखते हैं, तो ये बात सही कह रही हूँ। अच्छा जो है पेश करना या प्रेजेंटेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही आयशा को इजाजत देंगे, कल दोबारा मुलाकात होगी। तनवीर भाई इजाजत देंगे, आप भी, और अल्लाह हाफिज कह देंगे लोगों को। अल्लाह हाफिज।